दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि गूगल पर हर सेकंड 60,000 से भी ज्यादा सर्च की जाती है। मतलब हर दिन 6,000 करोड़ से भी ज्यादा गूगल पर मुख्तलिफ चीजें सर्च की जाती हैं। हम इंटरनेट का यूज टेस्ट के आंसर के लिए, रेसिपीज के लिए, वेदर फोरकास्ट जानने के लिए और न जाने क्या क्या देखने के लिए सर्च करते हैं। लेकिन फिर भी इंटरनेट पर लाखों ऐसी वीडियोस और चीजें हैं जो आपने आज तक कभी नहीं देखी होंगी। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम चंद ऐसी चीजें दिखाएंगे जो आज से पहले आपने कभी नहीं देखी होंगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नंबर 1, अंडर वाटर डिलीवरी बॉय। दोस्तों, आपने जिंदगी में कई बार पिज्जा बॉय के थ्रू पिज्जा की डिलीवरी मंगवाई होगी, लेकिन आपको यकीन नहीं होगा जब आप इस पिज्जा बॉय की डिलीवरी की स्टोरी सुनेंगे। रॉबर्ट डॉय पिज्जा डिलीवर करने किसी बाइक या कार से नहीं जाते, बल्कि स्विमिंग सूट पहन के एक स्कूबा सेट के साथ जाते हैं। लेकिन ऐसा क्यों? क्या ये इंसान पागल है और अपने काम को और मुश्किल बनाता है? मगर ऐसा बिल्कुल नहीं है। रॉबर्ट को हर रोज इस अंडर वाटर गेस्ट हाउस में ठहरे मेहमानों के लिए पिज्जा पहुंचाना होता है। इस वीडियो में जिस लड़की ने पिज्जा ऑर्डर किया है वो यकीन ही नहीं कर पा रही कि उसे अंडर वाटर भी पिज्जा डिलीवरी मिल रही है। नंबर 2, रेनस्टॉर्म एज। दोस्तों, अगर आप किसी बड़े शहर में रहते हैं तो ये चीज आपके साथ लाइफ में एक बार तो जरूर हुई होगी कि जब बारिश हो रही होती है और आप उसी शहर के कोने में रहने वाले किसी और दोस्त को कॉल करके बताते हो कि यहाँ तो बारिश हो रही है, तो वो आगे से कहता है कि नहीं, यहाँ तो बारिश बिल्कुल नहीं हो रही। इसका मतलब बारिश का एक एज या कोना तो होगा ही, जिससे एक साइड पे बारिश हो रही होगी और दूसरी साइड पे नहीं। जी हाँ दोस्तों, रेनस्टॉर्म की भी एज होती है और इसे बहुत खुशकिस्मत लोग ही देख पाते हैं। लाखों में एक बार ऐसा होता है कि कोई इंसान रेनस्टॉर्म का एज देख सके, और ऐसा तब भी होता है जब बारिश बहुत तेज और हवा बहुत कम हो। इस तरह हेलस्टॉर्म का एज भी होता है। जरा देखिए इस हेलस्टॉर्म को, ये वाकई में बेहतरीन नजारा है जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। एक शख्स हेलस्टॉर्म के बिल्कुल किनारे पर खड़ा है, जिससे आगे तो बारिश हो रही है लेकिन दूसरी साइड पे बिल्कुल नहीं, और ये लाखों में एक दफा ही ऐसा होता है। नंबर 3, रेनबो आई। दोस्तों, दुनिया लगातार चेंज हो रही है और आए दिन नई टेक्नोलॉजीज लॉन्च की जा रही हैं, लेकिन कभी कभार नेचर भी हमें सरप्राइज कर देती है। जरा इस वीडियो को देखिए। आपने डबल रेनबो तो देखी ही होगी, लेकिन रेनबो का ऑप्टिकल इल्यूजन कभी भी नहीं। रेनबो के 7 कलर तालाब में साफ साफ रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, जैसा किसी ने पेंटिंग कर दी हो। और आपको बताते चलें, इस वीडियो को यूएस की स्टेट अलास्का में एक टूरिस्ट ने कैप्चर किया था। नंबर 4, आइस फ्रॉम अ पाइप। दोस्तों, आपने सोशल मीडिया पर कई किस्म की वीडियोस देखी होंगी जिसमें कुछ अनोखा और मुख्तलिफ काम हो रहा होता है। जरा इस पाइप को देखिए जिसमें से पानी की बजाय आइस के छोटे टुकड़े निकल रहे हैं। दोस्तों, ये वीडियो दुनिया के सबसे सर्द तरीन शहर रशिया की एक स्टेट साका रिपब्लिक में बनाई गई। ये वीडियो वाकई में ही अनोखी और कमाल की है। नंबर 5, रूबिक क्यूब इन दी एयर। दोस्तों, आप सब रूबिक्स क्यूब के बारे में तो जानते ही होंगे। ये खिलौना 1975 में मार्केट में आया था और लोगों ने अब इसे सॉल्व करने के कई तरीके भी खोज लिए हैं और रूबिक्स क्यूब के कई वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना लिए हैं। लेकिन जर्मी एलिसन दुनिया का वाहिद ऐसा इंसान है जिसने रूबिक्स क्यूब को हवा में सॉल्व किया था और उसे इस वर्ल्ड रिकॉर्ड पर कई अवार्ड्स भी दिए गए। नंबर 6, काइंड डॉल्फिन। दोस्तों, आपने सुना होगा कि डॉल्फिन बहुत ही समझदार और काइंड होती है, लेकिन जरा इस पालतू डॉल्फिन से मिलिए। ब्राजील के एक गांव में चंद मछेरों ने एक पालतू मछली दरिया के अंदर ही पाल रखी है। यह डॉल्फिन छोटी मछलियों के झुंड को दरिया के किनारे पर लाती है और फिर पानी के ऊपर जंप करके फिशरमैन को बताती है, और फिशरमैन उन छोटी मछलियों को बगैर किसी मेहनत के पकड़ लेते हैं। नंबर 7, स्पेस ट्रिप। दोस्तों, आज के दौर में स्पेस में रॉकेट्स को भेजना आम सी बात है, लेकिन आज से 50 साल पहले ये बहुत ही बड़ा इवेंट माना जाता था। हम वक्त के साथ साथ सैटेलाइट को स्पेस में भेजता देखते रहते हैं, लेकिन हम ये नहीं जानते कि रॉकेट लॉन्च से सैटेलाइट कैसी दिखती है। तो 2015 में नासा ने स्पेस में भेजे जाने वाले रॉकेट के साथ 2 कैमरा लगा दिए। जब रॉकेट 120 किलोमीटर की हाइट पर पहुंच गया तब 6115 की स्पीड से चलने लगा। इसके बाद रॉकेट का एक हिस्सा अलग हो गया और अर्थ पर पैराशूट की मदद से गिर गया, और इस फ्लाइट की हर स्टेज को कैमरे से कैप्चर किया गया था।
नंबर 8 स्ट्रीट साउंड। दोस्तों रॉक म्यूजिक के फैंस ज्यादातर सिंगर और गिटारिस्ट बनने का ख्वाब देखते हैं, लेकिन ड्रमर बनने का ख्वाब कोई भी नहीं देखता, क्योंकि अमूमन म्यूजिक शो में ड्रमर को स्टेज के बैक एंड पर बिठाया जाता है और दूसरा ड्रम के सेट्स की कीमत गिटार से डबल होती है और कोई इंसान इनकी प्रैक्टिस घर में अकेले नहीं कर सकता। मगर जरा इस नौजवान से मिलिए, ये आज के दौर का एक बेहतरीन ड्रमर है और ये अपनी वीडियो से हम सबको दिखा रहे हैं कि हम किसी भी सर्वर से एक अच्छी साउंड प्रोड्यूस कर सकते हैं। दोस्तों ये तो थी चंद ऐसी वीडियोस जो आज से पहले आपने कभी नहीं देखी होंगी। वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक फी इमानिल्लाह। दोस्तों दुनिया में बहुत तरह की रेसलिंग होती है, लेकिन उन तमाम में शर्लन मोंग यानी मार्शल आर्ट में महारत रखने वाले उन तमाम से बेहतरीन होते हैं। मार्शल आर्ट की तारीख बिलाशुबा चाइना से ही उभरती है। कुंफू मार्शल आर्ट के बानी शर्लन का तल्लक चाइना से था। कहा जाता है कि उनकी जिंदगी में उन्हें आज तक कोई भी नहीं हरा सका। शर्लन मास्टर के स्टूडेंट शर्लन मंग इतने कूल और बहादुर कैसे होते हैं, और शर्लन मंग्स के चंद बेहतरीन फैक्ट्स भी आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। उससे पहले नए आने वाले नाजरीन चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर दें इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों शर्लन मोंग्स की जिंदगी जिस्मानी और रूहानी ट्रेनिंग से गुजरती है, जो शर्लन मास्टर के सालों पुराने तरीके पर अमल करते हैं। किसी को भी शर्लन मास्टर का स्टूडेंट यानी मोंग बनने के लिए सालों अपने स्किल्स पर काम करना होता है। मोंग की जिंदगी को समझना बहुत मुश्किल है, मगर हम पूरी कोशिश करेंगे कि ये इन्फॉर्मेशन आपके साथ बेहतरीन अंदाज में शेयर कर सकें। शर्लन मोंग्स की ट्रेनिंग बचपन से ही बहुत मुश्किल होती है। एक बेहतरीन वॉरियर बनने के लिए 6 साल की उम्र से ही मोंग्स की ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है, जिसमें पहले दिन से ही थकावट और दर्द को बर्दाश्त करने की ट्रेनिंग दी जाती है। मुस्तकबिल में एक अच्छा मोंग बनने के लिए बॉडी बैलेंस को बरकरार रखना बहुत लाजमी होता है। इस वीडियो में भी देखा जा सकता है इस तरह खुद को बैंड करना नामुमकिन है, लेकिन चाइना में बनने वाले मोंग्स को कई घंटे दरख्तों के साथ इस हाल में लटकना होता है। मास्टर्स के मुताबिक इस एक्सरसाइज से मोंग्स जिंदगी की मुश्किलात और पेचीदगियों को समझते हैं, और शर्लन मास्टर की तमाम एक्सरसाइज हर मोंग को कई बार रिपीट करवाई जाती हैं ताकि वो ट्रेनिंग छोड़ के भाग जाए। लेकिन एक बेहतरीन मोंग मार्शल आर्ट के हर 2 पेज को समझने के लिए अपने मास्टर की हर बात समझता है। हर मोंग सालों ट्रेनिंग के दौरान कई बार अपनी जिंदगी भी दो पर लगाता है, जैसा कि इस एक्सरसाइज में मोंग अपनी गर्दन को किसी सख्त लकड़ी से जोर शोर से मारते हैं, क्योंकि गले की ये जगह बिलाशुबा जिस्म के सबसे नरम हिस्सा होता है। लेकिन मोंग इस जगह को इतना सख्त कर देते हैं कि उन्हें किसी किस्म का दर्द तक नहीं होता। वो अपनी गर्दन से कई मोटी लकड़ियां भी तोड़ सकते हैं। उनकी हलक और गर्दन इतनी मजबूत होती है कि वो रस्सी तक से इसके साथ लटक सकते हैं, और एक बेहतरीन कुंफू मास्टर के लिए ये एक्सरसाइज बहुत जरूरी है। मोंग की फिजिकल ट्रेनिंग के साथ साथ रूहानी तरबियत भी बहुत मुश्किल होती है, जिसमें उन्हें एक रूम के अंदर बंद करके अपनी बॉडी पेन को महसूस करना होता है, और ये एक्सरसाइज उन्हें हर मुश्किल हालात में कूल और काम रखने के लिए बहुत जरूरी होती है। उसके साथ साथ अपनी उंगलियों को मजबूत करने के लिए वो कई तरह की मुख्तलिफ एक्सरसाइज करते हैं। चाइना के मार्शल आर्ट स्कूल्स में आज भी कई ऐसे दरख्त मौजूद हैं जहां शर्लन मास्टर अपनी उंगलियों को मजबूत करने के लिए एक्सरसाइज किया करते थे। इस वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि शर्लन मास्टर किस तरह एक मजबूत दरख्त के अंदर उंगलियों से सुराख करते थे। मोंग की उंगलियों को मजबूत करने के लिए आज भी उनकी उंगलियों को भारी चीजों के बीच रखा जाता है। उसके बाद ही वो अपने जिस्म तक को अपनी 2 या 1 उंगली से उठा के उल्टा लटक सकते हैं। मोंग की उंगलियां लोहे के रॉड की तरह हो जाती हैं, जिसकी मदद से वो दरख्त के अंदर 5 सेंटीमीटर तक सुराख तक कर लेते हैं। आज के दौर में जहां लिफ्ट का इस्तेमाल बहुत ज्यादा है, लेकिन चाइना के मार्शल आर्ट स्कूल में आज भी लंबी सीढ़ियां मौजूद हैं जहां रोज मोंग्स को एक्सरसाइज करना होती है। लेकिन सीढ़ियों पर जाना इतना मुश्किल नहीं जितना इन मोंग्स को वापसी पे मुश्किल होती होगी। इन्हें अपने घुटनों और जिस्म को जमीन पर लगाए बगैर हाथ और पाँव की मदद से अपना बैलेंस बरकरार रखे वापस भी आना होता है, और वो ये काम बआसानी कर लेते हैं। दोस्तों आम इंसान के लिए शीशे को हाथ से तोड़ना भी मुश्किल होता है, और हम अमूमन हथौड़ी का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन शर्लन मोंग की ट्रेनिंग इतनी हार्ड होती है कि वो अपना माइंड फोकस और ताकत से सुई की मदद से शीशा बआसानी तोड़ लेते हैं। इस वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि एक मोंग शीशे से सुई को निकाल के गुब्बारे को बआसानी फाड़ देता है। मोंग्स के पंजों को मजबूत और ताकतवर बनाने के लिए उन्हें ये एक्सरसाइज भी लाजमी करना होती है, जिसमें पत्थरों पर जोर जोर से हाथ मारा जाता है, और एक बेहतरीन कुंफू मास्टर के लिए ये एक्सरसाइज बहुत ही लाजमी होती है। मोंग्स की हर एक्सरसाइज ही बहुत यूनिक और बेहतरीन होती है, लेकिन उन्हें तमाम एक्सरसाइज में एक बहुत ही यूनिक और मुश्किल एक्सरसाइज का नाम है आयरन शर्ट, जिसमें मोंग्स को अपनी बॉडी इतनी स्ट्रॉन्ग करनी होती है कि वो नुकीली चीजों पर अपना पूरा वेट डालते हैं। मोंग्स ये मुश्किल एक्सरसाइज लाइव शो में भी कई बार कर चुके हैं, जो दिखने में बहुत ही यूनिक और डेंजरस
डेंजरस है। मास्टर्स के मुताबिक मॉन्क्स को बहुत सख्त और नुकीले बिस्तर पर सुलाया जाता है, उसके साथ साथ उनके जिस्म पर हथौड़े से भी मारा जाता है, उसके बाद वो ये एक्सरसाइज करने के काबिल बनते हैं। मॉन्क्स का पूरा जिस्म मजबूत होता है, उनकी टांगें पत्थर की तरह सख्त होती हैं और अपनी टांगों को मजबूत करने के लिए उन्हें कुछ इस तरह की एक्सरसाइज से रोजाना गुजरना होता है। दोस्तों मॉन्क को सिर्फ फिजिकली ही मजबूत नहीं बनाया जाता, इनकी ट्रेनिंग में बुद्धिज्म रिलीजन का नॉलेज होना भी बहुत जरूरी माना जाता है और उनकी ट्रेनिंग के दौरान कई थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं जो उनकी ट्रेनिंग का हिस्सा होते हैं। फिजिकली टेस्ट के साथ साथ इस टेस्ट को पास करना भी उतना ही जरूरी होता है, उसके बाद ही कोई शैलन मास्टर का एक बेहतरीन मॉन्क कहला पाता है। दोस्तों मॉन्क्स बिलाशुबा आम इंसान से बहुत ही ताकतवर और यूनिक होते हैं क्योंकि वो सालों बहुत मुश्किल ट्रेनिंग से गुजरते हैं। आज के दौर में भी चाइना और जापान में कई मॉन्क्स मौजूद हैं। बिलाशुबा इतनी मुश्किल ट्रेनिंग के बाद ये कहना दुरुस्त है कि शैलन मास्टर के स्टूडेंट तक को हराना बहुत मुश्किल है। वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक फी इमानिल्लाह। आपने मूवीज और वीडियो गेम में तो ऐसे कई ड्राइवर्स देखे होंगे जो खतरनाक स्टंट परफॉर्म करके सबसे दांत हासिल करते हैं। इन फिल्मी स्टंट के पीछे वीएफएक्स या फिर हाई लेवल स्किल्स चाहिए होते हैं, लेकिन दुनिया में चंद ड्राइवर्स ऐसे भी हैं जो फिल्मों या वीडियो गेम की बजाय असली लाइफ के हीरो हैं और इनके ड्राइविंग स्किल्स देख के आप भी चौंक से जाएंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले नए आने वाले नाजरीन चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नंबर 1, डेंजरस बस रूट। दोस्तों अगर आप में से किसी को पहाड़ी इलाके में ड्राइविंग करने का इत्तेफाक हुआ हो तो आप लोगों को ये मालूम होगा कि पहाड़ी इलाकों पर ड्राइविंग करना खतरे से खाली नहीं, क्योंकि पहाड़ी इलाके की रोड एक तो बहुत ज्यादा पतली होती हैं और दूसरा वहाँ इतने ज्यादा मोड़ होते हैं कि आपको नहीं मालूम होता कि आने वाले मोड़ पर ऐसा कौन सा खतरा देखने को मिल जाए। और पहाड़ों पर ड्राइविंग करते हुए आपकी छोटी सी गलती आपको बहुत महंगी पड़ सकती है। लेकिन दुनिया में कुछ ड्राइवर ऐसे भी हैं जो रोजाना न सिर्फ इन खतरनाक रोड पर ड्राइविंग करते हैं बल्कि उनके ड्राइविंग स्किल्स वाकई में अमेजिंग होते हैं। कुछ ऐसा ही काम करते हैं पेरूज के ग्लोरिया नामी बस ड्राइवर। ये पिछले 50 साल से खतरनाक पहाड़ों पर ड्राइविंग करते आ रहे हैं और वो भी एक बस पर, क्योंकि इनकी बस उस रास्ते से बस थोड़ी सी छोटी है जहाँ वो पिछले 50 सालों से ड्राइविंग करके रोजाना जाते हैं। अब तो आप भी समझ गए होंगे कि कैसे ये 50 सालों से अपनी मौत को हथेली पर रख के ड्राइविंग कर रहे हैं। नंबर 2, टू व्हील ड्राइविंग। दोस्तों जैसा कि सऊदी अरेबिया अपने रिच लाइफस्टाइल की वजह से जाना जाता है, वैसे ही वहाँ पर कार के डिफरेंट स्टंट भी देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से सबसे फेमस स्टंट कार को 2 पहियों पर चलाना है। यूं तो सऊदी गवर्नमेंट ने इस स्टंट पर बैन लगा रखा है, लेकिन वहाँ के यंग लोग इसको एज अ हॉबी लेते हैं और सालाना कई ऐसे कंपटीशन भी करवाए जाते हैं। ये देखने में तो आसान लग रहा है, मगर इसमें स्पीड का बहुत ख्याल रखना पड़ता है और सबसे ज्यादा ख्याल तो तब रखना होता है जब गाड़ी को 2 पहियों से 4 पहियों पर वापस लाना होता है, क्योंकि अगर गाड़ी का बैलेंस थोड़ा सा भी खराब हो गया तो ड्राइवर को काफी चोटें आ सकती हैं। और कुछ लोग तो इसमें भी एक स्टेप आगे चले जाते हैं जो 2 पहियों पर गाड़ी चलाते हुए साथ ही गाड़ी का टायर भी चेंज करते हैं। इनके ये स्किल्स थोड़े डेंजरस भी हैं, लिहाजा आप इस तरह का कोई स्टंट परफॉर्म करने का सोचिएगा भी नहीं। नंबर 3, ट्रक जंप। दोस्तों आपने बहुत तरह के बाइक या कार जंप्स तो देखे होंगे, लेकिन क्या आपने कभी ट्रक स्टंट देखा है? अगर नहीं देखा तो ये देखिए, ग्रेग और फ्रीक नामी ट्रक ड्राइवर ने ऐसा कारनामा कर दिखाया जिसे देख के सब हैरान हो गए, क्योंकि जहां हम बाइक और कार जंप्स देखते हैं वहां ही इन जनाब ने 166 फुट ऊंची ट्रक जंप लगा के एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। मजे की बात, इन्होंने अपना पिछला वर्ल्ड रिकॉर्ड जिसमें उन्होंने 88 फुट ऊंची ट्रक जंप लगाई थी, उसे ही सिर्फ 3 माह बाद तोड़ के एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। इसके अलावा भी ग्रेग कई ट्रक स्टंट करते नजर आते रहते हैं। नंबर 4, जिमखाना 9। दोस्तों जिन लोगों को डेली लाइफ में तेज गाड़ी चलाने का शौक है वो हमारे इस ड्राइवर को बहुत पसंद करेंगे, क्योंकि जिमखाना का जुनून ही गाड़ी के साथ खेलना है। यूं बाय प्रोफेशन तो जिम एक इंजीनियर हैं, लेकिन कार स्टंट का जुनून इतना है कि वो हर वीकेंड अपना स्टंट रिकॉर्ड करते हैं। और जिम सिर्फ खाली रोड पर ही तेज कार को स्विंग नहीं करते, बल्कि कई बार चलती हुई ट्रेन के सामने से भी अपनी कार को चुटकियों में गुजार चुके हैं। और ये करना इतना आसान नहीं है। जिम ने इन सब स्टंट को आसानी से करने के लिए काफी मेहनत की है, तभी जाके ये स्टंट वो चुटकियों में कर लेते हैं। इसके अलावा जिम ने कई मूवीज के लिए भी कार स्टंट परफॉर्म किए हैं और जिम का मानना है कि बगैर प्रैक्टिस और स्किल्स के ऐसे स्टंट करना बहुत ही खतरनाक काम है।
नंबर 5, ड्राइविंग इन रिवर्स। दोस्तों रिवर्स ड्राइविंग करना कोई आसान काम नहीं और ना ये काम हर किसी के बस का है, लेकिन कुछ लोग रिवर्स ड्राइविंग ऐसे करते हैं जैसे वो किसी पार्क में आराम से वॉक कर रहे हों। अगर आपको यकीन नहीं आता तो मिलिए इस ड्राइवर से जो पिछले 15 सालों से रिवर्स ड्राइविंग ही कर रहे हैं। हरप्रीत देव नामी ये ड्राइवर हर जगह रिवर्स ड्राइविंग करके ही पहुँचते हैं। असल में हरप्रीत एक दफा ट्रैफिक में फंस गए और इन्हें घर पहुँचने के लिए रिवर्स ड्राइविंग के अलावा कोई ऑप्शन नहीं था। जब ये पीछे की तरफ देख के रिवर्स ड्राइविंग करते हुए घर पहुँच गए तो इन्हें ये अंदाजा हुआ कि ये इस चीज में काफी बेटर हैं और फिर इन्होंने इस चीज की प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दी और एक दिन इन्होंने अपनी कार में 4 रिवर्स गियर लगवा लिए और सिर्फ एक फ्रंट गियर रखवाया। हरप्रीत अपने इस टैलेंट की वजह से अपने इलाके में एक सेलिब्रिटी की तरह माने जाते हैं और अब इनके कई ड्राइविंग स्कूल्स भी हैं जहाँ ये ड्राइविंग स्किल्स लोगों को भी सिखाते हैं। नंबर 6, नैरोवेस्ट 2 व्हील। दोस्तों दो पहियों पर किसी भी तरह से कार चलाई जाए ये नज़ारा देखने में काफी शानदार लगता है, लेकिन तब क्या हो जब कार को 300 फुट लंबे और सिर्फ 31 इंच चौड़ाई वाली जगह पर टेढ़ा करके चलाना हो। सुनने में तो ये इम्पॉसिबल लगता है, लेकिन इम्पॉसिबल को पॉसिबल करना कुछ लोगों के लिए बड़ा आसान होता है। लिहाजा चाइना के 3 ड्राइवर ने इस नामुमकिन काम को मुमकिन करने की ठान ली, लेकिन दोस्तों तीनों में से सिर्फ एक ड्राइवर इस काम को करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने में कामयाब हुआ और उस ड्राइवर का नाम है ली लोंग, जो चाइना में अपने स्टंट्स की वजह से काफी जाने भी जाते हैं। इस कंपटीशन में 2 ड्राइवर तो ये स्टंट करने में नाकाम हो गए, लेकिन ली लॉन्ग ने स्टंट को नहायती महारत से करके वर्ल्ड रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया। नंबर 7, हाइड्रोप्लेनिंग। दोस्तों आपने ये तो सुना होगा कि फार्मूला 1 रेसिंग काफी मुश्किल और खतरनाक होती है, लेकिन क्या आपने फार्मूला ऑफ रोड रेसिंग के बारे में सुना है जिसमें गाड़ी को रोड की बजाय पानी पर तेज स्पीड से चलाया जाता है। आइसलैंड के रिमोट एरिया में हाइड्रोप्लेनिंग के नाम से हर साल कंपटीशन भी होते हैं जिसमें कई माहिर ड्राइवर हिस्सा भी लेते हैं और इस फील्ड के माहिर 3 ड्राइवर का नाम है मिस्टर ग्रिमसन, जो हाइड्रोप्लेनिंग को एक नए लेवल तक ले जाते हैं। इन्होंने 2014 में एक 1600 हॉर्स पावर की बगी को 1001 फीट लंबाई तक पानी के अंदर चलाया और उन्होंने ये खतरनाक काम 54 मीटर फी घंटे की तेज स्पीड से परफॉर्म किया और ये इस गेम के शहंशाह भी माने जाते हैं। इस खतरनाक गेम में गाड़ी की स्पीड बहुत मैटर करती है, क्योंकि अगर आप गाड़ी को पानी के ऊपर चलाना चाहते हैं तो पहियों की स्पीड के साथ साथ लगातार घूमना और गाड़ी का बैलेंस रखना बहुत जरूरी होता है, वरना गाड़ी पानी में भी डूब सकती है। नंबर 8, कार बैरल रोल। दोस्तों अगर आप कार स्टंट के थोड़े बहुत भी शौकीन हैं तो आप टेरी ग्रैंट को तो जानते ही होंगे। ये दुनिया के सबसे मशहूर स्टंट मैन है जिन्होंने अपने नाम कई वर्ल्ड रिकॉर्ड भी कर रखे हैं और इनके ड्राइविंग स्किल्स का मुकाबला करना किसी के भी बस की बात नहीं, क्योंकि कई बार तो ये ऐसे स्टंट भी परफॉर्म कर जाते हैं जिन्हें सोचना भी मुश्किल होता है। इसी तरह इन्होंने 2017 में एक ऐसा स्टंट परफॉर्म किया जो आज तक कभी भी नहीं हुआ था और वो कोई स्टंट और नहीं बल्कि बैरल रोलिंग था, जिसमें गाड़ी को मुकम्मल 360 डिग्री तक घुमा के सीधा करना था। बाइक पर तो इससे पहले लोगों ने कई बार बैरल रोलिंग देखी थी, लेकिन किसी कार के साथ ये दुनिया का फर्स्ट टाइम लाइव बैरल रोल था। टेरी ने सांसें रोक देने वाले स्टंट को सबसे पहले और लाइव परफॉर्म करके सबको हैरान कर दिया और अपना नाम गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल कर लिया। नंबर 9, फास्टेस्ट स्लालोम। दोस्तों आपने साइकिल स्लालोम तो देखे ही होंगे। जी हाँ, साइकिल को लहरा के चलाना तो आपने सुना ही होगा, लेकिन कार स्लालोम भी देख लें। दोस्तों कार स्लालोम में कार को लहरा के चलाया जाता है, लेकिन आप सोच रहे होंगे कि इसमें कौन सा स्टंट है। दोस्तों ये वो लहराना नहीं जब कार की ब्रेक्स फेल हो जाएं और आदमी गाड़ी को दाएं बाएं घुमाता है। जी हाँ दोस्तों, चाइना के कार रेसर जिया क्वांग ने ये काम इतनी तेज स्पीड में किया कि उन्होंने अपना नाम गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल करा लिया। इस ड्राइवर ने चाइना के एक एयरपोर्ट पर लगे 50 पोल्स को सिर्फ 38 सेकंड में क्रॉस करके एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना डाला। दोस्तों जितनी तेजी में इन्होंने ये पोल क्रॉस किए, इतनी देर में तो एक नॉर्मल इंसान गाड़ी स्टार्ट करने में लगा देता है। नंबर 10, बिग स्पीड ब्रेकर। दोस्तों मशहूर कार कंपनी लैंड रोवर अपनी गाड़ियों की एडवर्टाइजमेंट के लिए किसी भी हद तक जाती है। लैंड रोवर हर बार एडवर्टाइजमेंट का नया तरीका ढूंढती है ताकि लोगों को उनकी गाड़ी की कैपेसिटी का पता चल सके, लेकिन 2019 में जब लैंड रोवर को एडवर्टाइजमेंट की सोची तो एक ऐसा तरीका निकाला कि कोई भी देख के हैरान हो जाए। इस कंपनी ने साउथ अफ्रीका की एक सिटी में बहुत बड़ा स्पीड ब्रेकर लगा दिया जिसे कोई भी कार बाइक पार नहीं कर पाया, लेकिन लैंड रोवर के नए मॉडल की कार ने इस बड़े स्पीड ब्रेकर को बआसानी से क्रॉस करके लोगों को हैरान कर
कर दिया। ये स्पीड ब्रेकर इतना बड़ा था कि और कोई भी कार इसको क्रॉस नहीं कर पाई, जिसकी वजह से इस कार को हमारी आज की लिस्ट में शामिल होना ही था। दोस्तों ये तो थे दुनिया के 10 बेहतरीन ड्राइवर जिनके स्किल वाकई में अमेजिंग है। आपको इन सब में से कौन सा ड्राइवर सबसे बेहतरीन लगा, कमेंट्स करके लाजमी बताइएगा। वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक फी इमानिल्लाह। दोस्तों हर कोई एक खूबसूरत और मजबूत बॉडी बनाना चाहता है। कई लोग तो महीनों जिम और मुश्किल ट्रेनिंग करके इस तरह की बॉडी अचीव कर पाते हैं, और कुछ या तो फिर अपनी पिक्चर्स एडिट करके खूबसूरत बना लेते हैं। लेकिन इन सब में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो मेडिकेशन का इस्तेमाल करके अपनी मसल्स की शेप चेंज कर लेते हैं, लेकिन उस मेडिकेशन का बॉडी की हेल्थ पर बहुत बुरा असर भी पड़ता है। आज की वीडियो में भी हम 7 ऐसे ही बॉडी बिल्डर्स का बताने जा रहे हैं जिन्होंने बगैर किसी हार्ड वर्क और ट्रेनिंग के अपनी बॉडी मसल सिर्फ मेडिसिन और इंजेक्शन लगा के बना ली। उससे पहले नए आने वाले नाजरीन चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नंबर 7 रोमारियो एल्वेस। दोस्तों रोमारियो एल्वेस का तल्लक ब्राजील से है। इन्होंने जब शुरू में जिम ज्वाइन की तो ये सिर्फ नॉर्मल मसल्स और बॉडी बनाना चाहते थे, लेकिन 6 माह बाद रोमारियो को एक मशहूर सेलिब्रिटी बनने का शौक चढ़ गया और उसके लिए उन्हें एक एक्स्ट्रा लेवल की बॉडी बनाना थी, लेकिन उसको ट्रेनिंग के बावजूद रिजल्ट कुछ अच्छे नहीं मिल रहे थे। फिर रोमारियो को जिम के अंदर ही कुछ बॉडी बिल्डर्स मिले जिनके मसल्स बहुत बड़े थे। रोमारियो ने उनके कहने पर मेडिकेशन स्टार्ट की। शुरू में तो रातों रात ही रोमारियो की बैक और बाइसेप बड़े होना स्टार्ट हो गए, लेकिन फिर रोमारियो खुद को रोक नहीं और हर इंजेक्शन ने उनकी बॉडी को मजीद डैमेज करना स्टार्ट कर दिया। रोमारियो को देख के लोग घबराने लगे और रोमारियो बहुत ज्यादा नर्वस भी रहने लगे। 2013 में डॉक्टर ने सर्जरी करके उन्हें नॉर्मल कंडीशन में लाया और सख्ती से इंजेक्शन लगाने से मना किया। नंबर 6 वेल्डर सिगाटो। दोस्तों अमूमन बॉडी बिल्डिंग का शौक यंग लोगों को होता है, लेकिन वेल्डर सिगाटो की एज 55 साल है और इन्हें बॉडी बिल्डिंग का इतना शौक है कि ये 5 साल से अपनी चेस्ट और बाइसेप्स में इंजेक्शन लगा रहे हैं। सिगाटो इंस्टाग्राम पर मशहूर होना चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने फेक बॉडी बनाई। सिगाटो को मॉन्स्टर के नाम से भी जाना जाता है और वो ये सुन के बहुत खुश भी होते हैं। 3 साल पहले उन्हें डॉक्टर्स ने मजीद सिंथोल इंजेक्शन लगाने से रोका भी, मगर अब अपनी फेम और फैंस के लिए वो खुद को इस चीज से रोक नहीं पा रहे। नंबर 5 जस्टिन जेटलिका। जस्टिन बिल्कुल एक डॉल की तरह लगते हैं और उनके मसल से लेके फेस तक प्लास्टिक सर्जरी की मदद से चेंज किया गया। 40 साल अमेरिकन इस नौजवान ने आज तक 700 से भी ज्यादा प्लास्टिक सर्जरीज करवा रखी है। शुरू में तो जस्टिन ने सिर्फ फेस सर्जरी करवाई, मगर फिर उन्हें परफेक्ट बॉडी बनाने के लिए भी प्लास्टिक सर्जरी का सहारा लेना पड़ा। जस्टिन के बाइसेप और चेस्ट में सिलिकॉन्स की प्लेट डाली गई है और इस फेक बॉडी बिल्डर को 6 पैक लगवाने के लिए 15 प्लास्टिक सर्जरीज करवानी पड़ी, जिनकी कीमत $15,000 है। और बाय प्रोफेशन जस्टिन एक मॉडल है जो अपने यूनिक फेस और बॉडी की वजह से बेहद मशहूर भी है। नंबर 4 अर्लिंडो डिसोजा। दोस्तों इस बॉडी बिल्डर का तल्लक ब्राजील के इलाके लिंडा से है और ये काफी अरसे से बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं। कुछ टाइम तक अर्लिंडो ने ट्रेनिंग करके बॉडी बनाने की कोशिश की, लेकिन उन्हें जल्दी 6 पैक और बाइसेप बनाने का शौक था, जिसकी वजह से उन्होंने इंजेक्शन और टैबलेट्स लेना शुरू किए। अर्लिंडो इस बात से वाकिफ थे कि इससे उनकी हेल्थ को नुकसान भी हो सकता है, लेकिन उन्होंने ये रिस्क लिया और कुछ ही दिनों में उन्होंने बेहतरीन बॉडी बना ली। 2016 में उनके एक बॉडी बिल्डर दोस्त की मेडिकेशन की वजह से मौत हो गई, जिसके बाद अर्लिंडो ने इंजेक्शन लगाना छोड़ दिए, लेकिन अब उन्हें अपनी बॉडी की शेप को बरकरार रखने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ रही है और वो डॉक्टर्स को भी साथ साथ अपना चेकअप करवा रहे हैं। नंबर 3 मुस्तफा इस्माइल। दोस्तों ये मुमकिन नहीं कि कोई पता कर सके कि किसी भी बॉडी बिल्डर ने अपनी बॉडी मैस के लिए किसी किस्म की सब्सटेंस यूज किए हैं कि नहीं। ऐसा ही केस मुस्तफा इस्माइल के साथ हुआ। इस बॉडी बिल्डर का तल्लक इजिप्ट से है और इसको दुनिया के सबसे बड़े बाइसेप रखने का रिकॉर्ड भी हासिल है, लेकिन जब ये रिकॉर्ड और इन्फॉर्मेशन 2013 में पब्लिक हुई, लोग इनकी बॉडी और इनके बाइसेप का डिफरेंस देख के हैरान हो गए, क्योंकि मुस्तफा के हाथ और चेहरा देख के कोई भी नहीं मान पा रहा था कि इनके पास दुनिया के सबसे बड़े बाइसेप्स का वर्ल्ड रिकॉर्ड है। लिहाजा मुस्तफा को यूएस के डॉक्टर्स को चेक कराया गया। रिपोर्ट से इस बात का कोई पता नहीं चला कि ये बॉडी बिल्डर मेडिकेशन करता था कि नहीं, मगर लोगों का मानना है कि ऐसी कोई ट्रेनिंग नहीं जिससे इंसान के बाइसेप इस हद तक बड़े हो सके।
नंबर 2 विन डीजल। दोस्तों मशहूर फिल्म स्टार विन डीजल का नाम तो आपने लाजमी सुना होगा। इनका असली नाम मार्क सिनक्लेयर है और ये एक अमेरिकन फिल्म स्टार है। फास्ट एंड फ्यूरियस जैसे सुपर हिट मूवी में इन्हें अपने सिक्स पैक और बेहतरीन मसल्स के साथ कई स्टंट्स करते भी दिखाया जाता है। लेकिन हाल ही में विन की एक पिक्चर सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हुई जिसमें उनकी बॉडी की कुछ अलग ही हालत है। कुछ लोगों का तो मानना है कि ये पिक्चर फोटोशॉप है। आपका इस मामले में क्या कहना है? कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय लाजमी बताइएगा। नंबर 1 ग्रीक वैलेंटिनो। दोस्तों ग्रीक भी उन मशहूर बॉडी बिल्डर्स में से एक है जो बहुत से फेक तरीके से बॉडी बना के मशहूर हुए। शुरू में सब बॉडी बिल्डर्स की तरह इन्होंने भी जिम जाना स्टार्ट किया, लेकिन फिर बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन में हिस्सा लेने लगे और उन्हें कोई खास कामयाबी नहीं मिल रही थी। लिहाजा जीत को हासिल करने के लिए इन्होंने खतरनाक हद तक सब्सटेंस लेना शुरू कर दिए, जिससे इनकी बॉडी एक मॉन्स्टर की तरह लगने लगी। लेकिन बहुत ज्यादा मेडिकेशन और इंजेक्शन की वजह से उनको लंग्स प्रॉब्लम हो गई, जिस पर उन्हें हॉस्पिटल में सर्जरी की मदद से उनके लंग्स और स्टमक को साफ किया गया। अब ग्रेग अपनी बॉडी को नॉर्मल रखने के लिए रोजाना जिम जाते हैं और मेडिकेशन से बिल्कुल परहेज करते हैं। ये तो थे दुनिया के चंद मशहूर बॉडी बिल्डर जो असल में फ्रॉड निकले। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स करके हमें लाजमी बताइएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक फी इमानिल्लाह। प्यारे नाज़रीन, हर दौर में छोटे बड़े नबूवत के दावे करने वाले फितने आए, लेकिन मुसलमानों ने हर दौर में ही उन फितनों को खत्म करके अपने ऊपर जन्नत वाजिब कर ली। तारीख का अगर मुताला किया जाए तो हमें पता चलता है कि सहाबा किराम का पहला अजमा ख़त्म नबूवत के बारे में हुआ। जब मुसलमिया कसाब ने नबूवत का दावा किया तो सहाबा किराम की पूरी जमात ने उस गुस्ताख को मुतफ़िका तौर पर काफिर और वाजिबुल कत्ल करार देकर उसे उसकी जमात समेत जहन्नम रसीद किया। प्यारे नज़रीन, आज की वीडियो का मौजू भी कुछ इसी मुतल्लक है। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी जिसने नबूवत का झूठा दावा किया, वो कौन है और कादियानियों को पाकिस्तानी कानून में गैर मुस्लिम करार दिए जाने के बावजूद कादियानी खुद को मुसलमान कहने पे क्यों बज़िद हैं? इसी सवाल का जवाब हम आज की वीडियो में देंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मारकोट टीवी के नए नाजरीन में से हैं तो अभी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन को दबा दें और साथ ही घंटी के निशान को दबा के इस मालूमाती दुनिया का हिस्सा बन जाएं। जब बरसगीर पाको हिंद में अंग्रेज़ों ने तजारत की आड़ में दाखिल होकर एक साजिश के जरिए मुसलमानों की हज़ारा साल हुकूमत को ख़त्म करके नाजायज़ तौर पर कब्जा कर लिया, तो उस कब्जे के खिलाफ सबसे पहले मुसलमानों ने ही अंग्रेज़ों के खिलाफ खुला ऐलान जंग कर दिया। ऐसी सूरत-ए-हाल में मुसलमानों में से जहादी जज्बे को ख़त्म करने के लिए अंग्रेज़ों को एक ऐसे एजेंट की ज़रूरत थी जो अंग्रेज़ हुकूमत की हमायत और मुसलमानों के अकायद में बिगाड़ पैदा करके हुकूमत बरतानिया के खिलाफ की जाने वाली जाती कोशिशों को रोकने में अपना किरदार अदा कर सके। इसी सिलसिले में 1869 में बरतानिया की पार्लियामेंट के कुछ मेंबर और चर्च ऑफ इंग्लैंड के नुमाइंदों पर मुश्तमिल एक वफ्द हिंदुस्तान भेजा गया, जिस वफ्द का मकसद ये था कि वो पता चलाए कि हिंदुस्तानी अवाम में वफादारी किस तरह पैदा की जा सकती है और मुसलमानों के जज्बा जिहाद को सल्ब करके उन्हें किस तरह तबाह बर्बाद किया जा सकता है। इसी वफ्द ने बरतानिया वापस जाकर 2 रिपोर्टें लिखी जिसका उन्वान था द अराइवल ऑफ ब्रिटिश एम्पायर इन इंडिया। उन्होंने लिखा कि हिंदुस्तानी मुसलमानों की अक्सरियत अपने रूहानी रहनुमाओं की अंधाधुंध पैरोकार है। अगर इस वक्त हमें कोई एक ऐसा आदमी मिल जाए जो नबूवत का झूठा दावा करे तो उस शख्स की नबूवत को हुकूमत की सरपरस्ती में परवान चढ़ाकर बरतानवी मफादात के लिए मुफीद काम लिया जा सकता है। इसी मकसद के लिए अंग्रेज़ों की नजर करम हिंदुस्तान के जिला गुरदासपुर के कस्बा कादियान में मकीम एक शातिर शख्स मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी पर ठहरी। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद के बाप मिर्ज़ा ग़ुलाम मुर्तज़ा के 5 बच्चे थे, जिनमें 2 बेटियां और 3 बेटे शामिल थे। सबसे छोटा बेटा मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद था जिस बदबख्त ने बड़े होकर नबूवत का झूठा दावा किया। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद पंजाब की कचहरी में एक आम सी तनख्वाह पर मुलाजिम था जहाँ अंग्रेज़ हुक्मरानों से उसके तल्लुकात बने। मिर्ज़ा कादियानी ने इब्तिदा में ईसाइयों के साथ मनाजरे और मुबाहिसे करना शुरू किए, जिसके नतीजे में मिर्ज़ा को आम मुसलमानों में शोहरत मिलना शुरू हुई। इन मनाजरों और मुबाहिसों का मकसद इस्लाम की हक़ानियत को वाज़े करना बिल्कुल भी नहीं था, बल्कि इसके पीछे नहायत ही बहुत बड़ा फितना छुपा बैठा था। प्यारे नाज़रीन, 23 मार्च 1889 को हिंदुस्तान के शहर लुधियाना में हकीम अहमद जान के घर पर मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद ने बैत लेकर मिर्ज़ाइयत की बुनियाद रखी, जिसमें 40 अफराद ने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद की बैत ली। वैसे तो इस खतरनाक तरीन दज्जाली जमात के बहुत सारे गलत और घटिया किस्म के ख्यालात व नजरियात जो साथ साथ antidajjalmission.com पर आपको पढ़ने को मिलते रहेंगे, लेकिन इस दज्जाली जमात के चंद अहम और बुनियादी हक़ाइक़ आपको अभी बताए चलते हैं। नंबर 1, खुदा जिससे चाहे अब भी कलाम करता है, यानी वही का सिलसिला रुका नहीं, बल्कि अल्लाह जिससे चाहे अब भी वही के जरिए कलाम कर सकता है।
پیارے ناظرین، قادیانیوں کا دعویٰ ہے کہ مرزا غلام پر وہی بارش کی طرح نازل ہوتی تھی۔ وہ وہی کبھی عربی میں، کبھی ہندی میں اور کبھی فارسی اور کبھی دوسری زبانوں میں بھی ہوتی تھی۔ اسی دجالی جماعت کا دوسرا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کو جسم سمیت آسمانوں پر نہیں اٹھایا گیا اور نہ ہی وہ قیامت کے قریب دنیا پر واپس آئیں گے، بلکہ وہ بھی باقی انبیاء کی طرح قدرتی طور پر فوت ہو چکے ہیں۔ نمبر 3، قرآن کی کچھ آیات ہر دور کے لیے نہیں ہیں، لہٰذا آج کے دور میں جہاد کا حکم بالکل غلط ہے۔ پیارے ناظرین، جبکہ اسلام میں جہاد کے لیے کوئی وقت یا دور مقرر نہیں کیا گیا۔ جب بھی دین اسلام کی حفاظت کی بات آئے تب ہر مسلمان پر جہاد فرض ہے۔ نمبر 3، مرزا غلام احمد کا عقیدہ تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں، لیکن اگر کوئی دین اسلام پر صحیح معنوں پر عمل کرے گا اور سنت محمدی پر عمل کرے گا تو وہ نعوذ باللہ حضرت محمد کے بعد آخری نبی ہوگا۔ لہذا ایک بدبخت انسان نے یہ دعویٰ کیا کہ وہ آخری نبی ہے۔ نمبر 5، مرزا غلام احمد کی تعلیم اب آخرت تک دنیا کے انسانوں کے لیے نجات کا باعث ہے۔ مگر پیارے ناظرین، قرآن پاک میں صاف حکم ہے، نجات صرف اور صرف قرآن پاک اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر عمل کر کے ملے گی۔ سورہ نور میں اللہ پاک فرماتے ہیں، اگر تم محمد کی اطاعت کرو گے تو بس نجات پاؤ گے۔ پیارے ناظرین، 26 مئی 1908 کو لاہور میں مرزا غلام احمد کی وفات ہوئی، جس کے بعد ریل کے ذریعے میت کو ان کے آبائی گاؤں قادیان بھیج دیا گیا اور وہیں دفن کیا گیا۔ پیارے ناظرین، 1893 میں دین اسلام کے علماء نے باضابطہ طور پر قادیانیوں کو دین اسلام سے خارج کر دیا گیا، جبکہ 1973 کے آئین کے بعد پاکستان میں قادیانیوں کو غیر مسلمان قرار دے دیا گیا۔ پیارے ناظرین، قادیانیت ایک دجالی تنظیم ہے جو دنیا کے سب سے بڑے مذہب اسلام کو استعمال کر کے اپنے آقا دجال کی تیاریاں مکمل کر رہے ہیں۔ اسی وجہ سے یہ لوگ خود کو مسلمان کہنے پہ بضد ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان کے پیروکار بن سکیں۔ لیکن جیسے فتنہ دجال کا ایک انجام لکھا گیا ہے جو ہو کر رہے گا، اسی طرح دیگر تمام فتنوں کا بھی خاتمہ ضرور ہوگا۔ الحمدللہ پوری دنیا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ان گنت سچے پیروکار موجود ہیں جو اس دجالی اور زہریلی جماعت کا پردہ فاش کر کے اسلام کی خدمت کر رہے ہیں، اور اللہ پاک نے چاہا تو ذلت و رسوائی اور شکستی اس لعنتی دجالی جماعت۔ دنیا میں بہت طرح کی گیمز کھیلی جاتی ہیں اور ہر گیمز کو جیتنے کے لیے بہت مہارت بھی چاہیے ہوتی ہے، لیکن دنیا میں کچھ گیمز ایسی بھی ہیں جن کو کھیلنے کے لیے مہارت کے ساتھ ساتھ ہمت کا ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ آج کی ویڈیو میں بھی ہم چند ایسی گیمز کا بتانے جا رہے ہیں جن کو بغیر ہمت کے جیتنا ناممکن ہے۔ اس سے پہلے نئے آنے والے ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں انفارمیٹیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ نمبر 8، شیکنگ برج۔ چائنا کی بریجز پر کھیلی جانے والی اس ٹرکی گیم کو بغیر مہارت اور ہمت کے جیتنا بہت مشکل ہے۔ آرڈینری بمبو سے بنا یہ پل ایک تالاب کے اوپر موجود ہوتا ہے جس میں دو ٹیمز ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوتی ہیں۔ 12 سے 15 کھلاڑی ایک ٹیم میں ہوتے ہیں جن کو اپنی مخالف ٹیم کے کھلاڑیوں کو پل کا بیلنس خراب کر کے ٹھنڈے پانی میں گرانا ہوتا ہے، اور اس گیم کو وہی لوگ جیت پاتے ہیں جن کا سینس آف بیلنس بہت تیز ہوتا ہے۔ اس گیم کے شوقین لوگ اسے شوق سے دیکھنے آتے ہیں کیونکہ لوگوں کو فنی طریقے سے گرتا ہوا دیکھ کے وہ بہت خوش اور انجوائے کرتے ہیں۔ نمبر 7، فائٹنگ دی ایلیگیٹر۔ دوستو، اس گیم کا نام سن کے ہی آپ سمجھ گئے ہوں گے اس گیم کو صرف مہارت سے نہیں کھیلا جا سکتا، کیونکہ اس گیم میں صرف ہمت والے لوگ ہی اترتے ہیں۔ اس کھیل کو کھیلتے ہوئے لوگ زخمی بھی ہو جاتے ہیں۔ کھلاڑی کو مگرمچھ کے ساتھ ریسلنگ کرنا ہوتی ہے، مگرمچھ کو قابو کر کے اس کے منہ کے اندر ہاتھ اور اپنا منہ رکھنا ہوتا ہے۔ یہ واقعی میں بہت ڈینجرس ہے اور بہت گٹس والے لوگ اس کھیل میں حصہ لیتے ہیں، لیکن اس کھیل میں بغیر ٹریننگ کے کھلاڑیوں کو نہیں اتارا جاتا اور کسی قسم کے نقصان کا ذمہ دار کھلاڑی خود ہوتا ہے۔ نمبر 6، سونا کمپٹیشن۔ دوستو، یہ دنیا میں کھیلے جانے والی تمام کھیلوں میں سے سب سے وائلڈ اور خطرناک گیم ہے، جس میں کھلاڑی ایک کانٹریکٹ پر سائن بھی کرتا ہے کہ اگر کھیل کھیلتے ہوئے اس کی جان چلی جائے تو کورٹ کسی کے خلاف ایکشن نہیں لے گی۔ اس کھیل میں کھلاڑی ایک بہت گرم کمرے میں بند کر دیا جاتا ہے جس کا ٹیمپریچر ہر 3 منٹ بعد 5 سینٹی گریڈ بڑھا دیا جاتا ہے۔ کھلاڑی جب چاہے ہار مان کے کمرے سے نکل سکتا ہے۔ یوں ہر 3 منٹ بعد ٹیمپریچر بڑھایا جاتا ہے اور ایک ایک کر کے کھلاڑیوں کی ہمت ہارتی جاتی ہے۔ جو کھلاڑی سب سے اینڈ میں رہ جاتا ہے وہ اس گیم کا ونر ہوتا ہے۔ یہ کھیل واقعی میں ہی بہت ڈینجرس ہے۔
नंबर 5 चीज रेस। दोस्तों चीज रेस बर्तानिया में खेले जाने वाली बहुत खतरनाक और वाइल्ड गेम है। बर्तानिया में मौजूद कूपर हिल्स पर हर साल मई के आखिरी हफ्ते में स्प्रिंग फेस्टिवल मुनक्कद होता है, जिसमें बहुत से इवेंट्स होते हैं, लेकिन उन तमाम इवेंट्स में से सबसे ज्यादा खतरनाक इवेंट है। इस खेल में एक लकड़ी का पहिया होता है जिसमें चीज यानी पनीर को भरा जाता है और एक ऊंची पहाड़ी से उस पहिए को गिराया जाता है। खिलाड़ियों को उस चीज के पहिए को पकड़ना होता है, मगर स्लिपरी और ऊंची पहाड़ी की वजह से हर साल इस खेल में लोग अपने बाजू, पांव और बैकबोन तक तोड़वा बैठते हैं। लेकिन फिर भी लोग इस वाइल्ड गेम को बहुत शौक से खेलना पसंद करते हैं और जो खिलाड़ी सबसे पहले उस चीज बॉक्स को पकड़ लेता है वो इस गेम का विनर होता है। नंबर 4 डीप फ्री डाइविंग। दोस्तों इस खतरनाक खेल में खिलाड़ी को बगैर किसी ऑक्सीजन सिलेंडर के पानी के अंदर गोता लगा के ज्यादा से ज्यादा टाइम रहना होता है। हर साल वर्टिकल ब्लू चैंपियनशिप में इस खेल को खेला जाता है, जिसमें एथलीट 200 मीटर से भी लंबे तालाब के अंदर सांस रोक के जाता है। दोस्तों इस खेल की एक दिलचस्प बात ये भी है कि ये इवेंट हर साल बहामस के डीन ब्लू होल नामी जगह पर खेला जाता है। डीन ब्लू होल दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा वाटर होल है, जिसकी लंबाई 200 मीटर से भी ज्यादा है, जिसमें खिलाड़ियों को सांस रोके वर्टिकली ज्यादा से ज्यादा नीचे जाना होता है और जो खिलाड़ी सबसे ज्यादा नीचे जाता है वो ये इवेंट जीत जाता है। नवंबर 17, 2013 में एक अमेरिकन फ्री डाइवर निकोलस फिवोली इस खेल में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाते हुए जिंदगी की बाजी भी हार गए। वो 110 मीटर तक नीचे चले गए, लेकिन वापस आते हुए ऑक्सीजन की कमी की वजह से वो वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाते हुए इस खेल के दौरान ही फौत हो गए। नंबर 3 टॉय रेसलिंग। दोस्तों आपने आर्म रेसलिंग तो देखी होगी, मगर क्या आपने टॉय रेसलिंग कभी देखी? जी हाँ दोस्तों, यूके में ये गेम बहुत शौक से खेली जाती है, जिसमें खिलाड़ी अपने पाँव के अंगूठे और उंगलियों से मुखालिफ खिलाड़ी के पाँव को जमीन पर नीचे लगाना होता है। इस गेम को सबसे पहले 1974 में 4 दोस्तों ने इजाद किया, जो आज यूके के साथ साथ कनाडा में भी बहुत शौक से खेली जाती है। इस गेम के रूल आर्म रेसलिंग जैसे ही होते हैं। नंबर 2 बी बियर्ड कंपटीशन। दोस्तों बहुत से लोग बी को अपने पास देख के घबरा से जाते हैं, लेकिन कनाडा में कुछ सरफिरे लोग बी से घबराते नहीं, बल्कि उन्हें गेम को जीतने के लिए अपने फेस पर ज्यादा से ज्यादा बीज को बिठाना होता है। जो खिलाड़ी सबसे ज्यादा बीज अपने चेहरे पर बिठाता है वो ये गेम जीत जाता है। लेकिन इस खेल से पहले खिलाड़ी अपने चेहरे और हाथ पर एक वैसलीन लगाता है, जिसकी वजह से बीज का डंग असर नहीं करता, मगर फिर भी ये गेम खेलना बहुत ही रिस्की है। नंबर 1 साइकिल बॉल। दुनिया में बहुत सी यूनिक गेम्स खेली जाती हैं जिनमें बॉल का इस्तेमाल होता है और उन खेलों को बगैर ट्रेनिंग और महारत के जीतना मुश्किल है, लेकिन साइकिल बॉल बहुत ही यूनिक और वाइल्ड गेम है, जिसमें खिलाड़ी साइकिल पर बैठकर फुटबॉल खेलते हैं। खिलाड़ी साइकिल का फ्रंट व्हील या सर इस्तेमाल करके सिर्फ गोल कर सकते हैं। जो टीम ज्यादा गोल करती है वो ये गेम जीत जाती है। शुरू में तो साइकिल बॉल सिर्फ अमेरिका में खेली जाती थी, मगर बाद में इसे यूरोप में बहुत शौक से खेला जाने लगा और आज के दौर में ये गेम ऑस्ट्रेलिया, बेल्जियम, चेक रिपब्लिक, डेनमार्क, फ्रांस, जर्मनी, जापान और रशिया तक बहुत शौक से खेली जाती है। ये तो थी दुनिया की 8 खतरनाक और वाइल्ड गेम। आपको इन सब में से सबसे अच्छी गेम कौन सी लगी कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक फी इमानिल्लाह। दोस्तों बच्चे किसको पसंद नहीं आते, हर बच्चा ही मासूम और क्यूट सा होता है और बच्चे हर वक्त खेलते, मुस्कुराते और शरारतें करते नजर आते हैं, मगर दुनिया में कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो सारी हदें पार करके दुनिया के बड़े से बड़ा जुर्म भी आसानी से कर जाते हैं। उन्हीं खतरनाक बच्चों का जिक्र हम आज की वीडियो में करने जा रहे हैं। वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। नंबर 7 डैनियल बार्डलैम। दोस्तों डैनियल दुनिया के सबसे कम उम्र खतरनाक बच्चा माना जाता है। ये बात है सन 2014 की, जब डैनियल बार्डलैम नाम के 14 साल के एक लड़के ने अपनी मां की जान इसलिए ले ली कि वो अपनी मां जैकलीन से किसी बात पर आर्गूमेंट हार गया। उसका गुस्सा इतना ज्यादा बढ़ गया कि उसने एक हथौड़ा लिया और उससे अपनी मां को मार दिया। मरने के बाद उसने बॉडी को घर के अंदर ही जला दिया। और दोस्तों पुलिस के पूछने पर डैनियल ने कहा कि कोई अनजान शख्स उसके घर में घुस आया था और ये सब उसने किया। मगर जब पुलिस को सच पता चला तो डैनियल ने आर्गूमेंट वाली बात बता दी। लेकिन जब पुलिस ने डैनियल के कंप्यूटर की तलाशी ली तो तब पता चला कि डैनियल एक फिल्म से बहुत ज्यादा मुतासर था, जिसमें एक करैक्टर दूसरे करैक्टर को हथौड़ियों से मार के जला देता है। दोस्तों डैनियल को 18 साल तक बच्चों की जेल में रखा जाएगा। उसके बाद उसकी सजा का केस दोबारा से कोर्ट में चलेगा। नंबर 6 जॉर्डन ब्राउन। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की एक छोटी सी कम्युनिटी को तब शॉक लगा जब उन्हें पता चला कि 11 साल के जॉर्डन ने अपने बाप की दूसरी मंगेतर केंजी को गन शॉट से मार दिया।
جی ہاں دوستو، جارڈن نے اپنے باپ کی گن چرا کے یہ جرم کیا، اور زیادہ افسوس کی بات یہاں پہ یہ ہے کہ مرڈر کے ٹائم کینزی پریگننٹ بھی تھی، اسی وجہ سے ان کا بچہ بھی سروائیو نہیں کر پایا، اور جارڈن نے پولیس کو بیان دیتے ہوئے کہا کہ اس نے یہ کام اپنی ماں کے کہنے پر کیا کیونکہ اس کا باپ دوسری شادی کرنے والا تھا۔ جرم ثابت ہونے پر کینزی کو کم عمر ہونے کی وجہ سے 10 سال کی سزا سنائی گئی۔ نمبر 5، بیور بردر۔ دوستو جولائی 2015 میں امریکہ کی ایک اسٹیٹ میں دو بھائیوں 14 سالہ روبرٹ اور 15 سالہ مچل نے اپنے پورے خاندان کو قتل کر دیا، جس میں ان کے ماں باپ کے علاوہ 2 چھوٹے بہن بھائی بھی تھے، اور یہ سارا کام انہوں نے ایک چاقو سے کیا، اور یہ سب انہوں نے کیوں کیا یہ سن کے کوئی بھی ان پر یقین نہیں کر پایا۔ عدالت میں دونوں بھائیوں نے اقرار کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے یہ جرم صرف اور صرف فیمس ہونے کے لیے کیا، لہٰذا ان دونوں بھائیوں کو کم عمر ہونے کی وجہ سے 25 سال کی قید سنائی گئی۔ نمبر 4، کرسٹین رومیرو۔ دوستو بچوں کے اندر غصہ، ضد اور بدلے کی آگ کس حد تک بڑھ سکتی ہے یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ایسا ہی کیس تب دیکھنے کو ملا جب 12 سال کے ایک بچے نے اپنے ابو اور ان کے کو ورکر پر .22 کیلیبر ہنٹنگ رائفل چلا کے ان کی جان لے لی۔ ایسا اس نے صرف اس لیے کیا کہ کرسٹین ایک شام اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو گیمز کھیل رہا تھا، اوپر سے اس کے ابو اور ان کے ایک دوست گھر آ گئے، اور کرسٹین کو شور کرتا دیکھ کر اس کے ابو نے اس کو دوستوں کے سامنے 4 تھپڑ مار دیے۔ کرسٹین کو اس بات کا اتنا غصہ آیا کہ اس نے بدلے کی آگ میں اپنے ابو کی جان لے لی۔ دوستو کرسٹین کو کم عمر ہونے کی وجہ سے 2015 میں صرف 5 سال کی سزا سنائی گئی۔ نمبر 3، جان اینڈ تھامسن۔ دوستو جان اینڈ تھامسن انگلینڈ کے سب سے کم عمر قاتل مانے جاتے ہیں، جن کی عمر صرف 12 سال تھی۔ جی ہاں دوستو، سن 1993 میں دونوں دوستوں نے مل کر اپنی کلاس فیلو جیمز بلگر کو ٹرین کی پٹری پر لٹا کر اسے قتل کر دیا۔ ان دونوں دوستوں نے کلاس میں ہونے والی لڑائی کو لے کر اپنی کلاس فیلو کو ٹرین کی پٹری پر لٹا دیا تاکہ یہ ایک ایکسیڈنٹ لگے، مگر CCTV کیمراز میں یہ چیز ریکارڈ ہو گئی، اور دوستو ان دونوں کو 15 سال کے ہونے پر عمر قید کی سزا دی گئی تھی۔ اس سے پہلے یہ بچوں کی بنائی گئی منی جیل میں رکھے گئے تھے۔ نمبر 2، جیسمین رچرڈ۔ جی ہاں دوستو، جیسمین بھی دنیا کے خطرناک بچوں میں گنی جاتی ہے، کیونکہ جیسمین نے صرف 12 سال کی عمر میں اپنی ماں اور بہن کا قتل کر دیا تھا۔ جیسمین کا ایک بوائے فرینڈ تھا جس کا نام جیریمی اسٹنگ تھا، جو کہ اس کی ماں اور بہن کو بالکل پسند نہیں تھا، کیونکہ جیریمی کی عمر 23 سال تھی جبکہ جیسمین صرف 12 سال کی تھی۔ اسی بات کو لے کر ان کے گھر ایک دن لڑائی اتنی بڑھ گئی کہ جیسمین نے اپنے فادر کی ریوالور سے اپنی ماں اور بہن کا قتل کر دیا، جس کے بعد جیسمین نے عدالت میں بتایا کہ اس کا قتل کا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن اپنے بوائے فرینڈ جیریمی کی باتوں میں آ کر اس نے اتنا بڑا جرم کیا، لہذا جیسمین کو 25 سال کی سزا سنائی گئی۔ نمبر 1، مورگن اینڈ انیسا۔ دوستو آج بھی دنیا میں بتوں کی کئی کہانیاں ہیں جو انٹرنیٹ پر گھومتی رہتی ہیں، اور ان جنوں اور بتوں کی کہانیوں پر بہت زیادہ یقین رکھتی تھی یہ 2 سہیلیاں۔ جی ہاں دوستو، شاید آپ نے بھی سلنڈر مین کی کہانی سنی ہی ہوگی، جس میں ایک بہت لمبا آدمی جنگل کے بیچ میں ایک چھوٹی سی لڑکی کے ساتھ نظر آتا ہے، اور بعد میں وہ لڑکی مر جاتی ہے۔ اسی کہانی پر یقین رکھتے ہوئے مورگن اور نیسا نے 2012 میں ایک لڑکی ڈھونڈی جس کی جان وہ سلنڈر مین کے لیے لینا چاہتی تھیں، لہذا ان دونوں نے اپنی کلاس فیلو پیٹن کو ایک شام جنگل میں گھومنے پھرنے کی غرض سے لے گئیں، جہاں ان دونوں نے چاقو کے وار کر کے پیٹن کو مرا سمجھ کے بھاگ گئیں، مگر کسی طرح پیٹن زندہ بچ گئیں اور اسے 2 ماہ تک ہاسپٹل میں رکھا گیا تاکہ وہ مکمل سے عجاب ہو جائے۔ اس کے بعد پیٹن کے بیان سن کے مورگن اور نیسا کو گرفتار کر لیا گیا اور 25 سال کی سزا سنائی گئی۔ دوستو یہ تو تھے دنیا کے 7 خطرناک بچے۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس کر کے لازمی بتائیے گا، ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک فی امان اللہ۔ ناظرین، اس حقیقت کو جھٹلانا ناممکن نہیں کہ میڈیا کو ہماری زندگیوں میں بے حد اہمیت حاصل ہو چکی ہے۔ دنیا بھر میں ہونے والے واقعات کی خبر ہو یا پھر تفریح کا سامان، یہ میڈیا ہی ہے جو ہماری خوشی اور غمی کی وجہ بنتا ہے۔ آج کل تقریباً ہر ٹیلی ویژن چینل پر مارننگ شوز دکھائے جا رہے ہیں، اور دیگر دلچسپی کے پروگرامز کی طرح لوگ انہیں بھی بڑے شوق سے دیکھتے ہیں۔ لوگوں کا خیال ہے کہ صبح سویرے دکھائے جانے والے پروگرام سے رہنمائی حاصل کی جا سکتی ہے، مگر مارننگ شوز میں دکھائے جانے والے طور طریقوں کا جائزہ لیا جائے تو اندازہ ہوتا ہے کہ رہنمائی کے بیس میں بے حیائی پھیلانے کی کوشش ڈنکے کی چوٹ پر جاری ہے۔ صبح سویرے جب اللہ پاک کی ہر مخلوق اس کی حمد و ثنا بیان کر رہی ہوتی ہے، اس وقت پاکستان کا میڈیا ان مارننگ شوز کے ذریعے جو بے حیائی کی دکان کھول کر بیٹھ جاتا ہے، اس دکان کا اصل دجالی چہرہ آج مارخور ٹی وی اپنے ناظرین کو دکھانے جا رہا ہے۔ لیکن پیارے ناظرین، اس سے پہلے حسب روایت ان تمام ناظرین کا تہہ دل سے شکریہ جنہوں نے مارخور ٹی وی کو سبسکرائب کیا، اور نئے آنے والے ناظرین ابھی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو بھی دبا کے اس معلوماتی دنیا کا حصہ بن جائیں۔
اسلامی جمہوریہ پاکستان سے نشر ہونے والے ان مارننگ شوز کا آغاز بسم اللہ اور اختتام اللہ حافظ یا انشاءاللہ کہہ کر کیا جاتا ہے، مگر ان کے درمیان جاری رہنے والے 2 گھنٹے کا پروگرام صرف بے حیائی پھیلانے کا ایک ذریعہ بن گیا ہے۔ بے حیائی تو دجال کا سب سے بڑا فتنہ سمجھا جاتا ہے، جسے مارننگ شو صرف اور صرف ریٹنگ کے چکر میں ڈنکے کی چوٹ پر پروموٹ کرتے نظر آتے ہیں۔ کسی مارننگ شو کا نام لیے بغیر ہم پیارے ناظرین کو یاد کراتے چلیں، ایک ٹی وی کے مارننگ شو میں جو بے حیائی کا کام ہوتا رہا اس سے شاید ہی کوئی ناواقف ہوگا۔ کس طرح ٹیلنٹ کے نام پر ان معصوم بچیوں کو نچایا گیا اور ناچ میں ان معصوم پریوں سے جو حرکت کروائی گئی اس سے بھی آپ بخوبی واقف ہوں گے۔ ایسا تو بازار حسن میں بیٹھی ایک طوائف اپنے تماشبین کے لیے بھی شاید ہی کرتی ہو، جیسا ان وحشیانہ روپ رکھنے والے میڈیا نے ان معصوم بچیوں سے کروایا۔ ان مارننگ شو کی اس شرمناک حرکت کی وجہ سے زینب جیسی کتنی معصوم بچیاں انسان کی شکل میں چھپے وحشی درندوں کا شکار بنتی رہیں گی، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ پیارے ناظرین، آپ کو یہاں پہ ایک بہت اہم بات بتاتے چلیں۔ اعلیٰ ٹیلی ویژن درجہ بندی پوائنٹ، جسے عام زبان میں ریٹنگ یا ٹی آر پی بھی کہا جاتا ہے، اس کے چکر میں تمام چینل بے حیائی کی اس جنگ میں ایک دوسرے سے بری طرح لڑ رہے ہیں اور دجال کے ایک خطرناک فتنے کو ہماری آنے والی نسلوں میں منتقل کر رہے ہیں۔ 3 مئی 2017 کو پیمرا نے مواد کی ترقی کے بارے میں تمام صبح کے شوز کو اطلاع دی۔ آپ کے شوز میں موضوع کا انتخاب ہونا ضروری ہے۔ مہمانوں کو منتخب کردہ موضوعات کے بارے میں بات کرنے کے لیے کافی علم ہونا چاہیے، لیکن اس کے باوجود شوز میں جو کام اور باتیں کی جاتی ہیں وہ فیملی کے ساتھ بیٹھ کر سننا ناممکن سا ہو گیا ہے۔ کبھی مرد اور عورت کا جسمانی فرق پوچھنا اور اس طرح کے بیہودہ سوال کہ اگر ہم عورتیں نہ ہوتیں تو تم یعنی مرد کہاں جاتے، اور آگے سے جواب آنا کہ ہم سب مرد جنت میں جاتے۔ ایسی بیہودہ گفتگو ہم سب کو سوچ و بچار پر مجبور کرتی ہے۔ ناظرین، دجال کے فتنے اور ان شوز کا اصل چہرہ دکھانے کے لیے ہمیں ایسے الفاظ لینے پڑ رہے ہیں جن کے لیے مارخور ٹی وی کی ٹیم آپ سب سے معافی کی طلبگار ہے۔ ہر طرح کی بے حیائی، گانا، ناچنا، ہاتھ پکڑنا، وہ بھی نامحرم کے ساتھ، اور نہایت بے تکلفی سے بات چیت کرنا معروف مارننگ شو کی خاصیت ہوتی ہے۔ پیارے ناظرین، شادی شدہ کی دوبارہ شادی کرانا کہاں کا رواج ہے؟ اپنے پرسنل ایشوز میڈیا پر بیان کرنا کہاں کی غیرت ہے؟ اگر یہی تعلیم اور یہی ترقی کا ذریعہ ہے تو پھر کالجز اور جامعات کی جگہ مارننگ شوز کی کلاس دینی چاہیے۔ پیارے ناظرین، اسی دوران لوگوں کو بے دین کرنے کا سوچا سمجھا پروپیگنڈا بھی جاری رہتا ہے جو ہماری نئی نسلوں کے ذہنوں کو بے حیائی کی طرف لے جا رہا ہے۔ المیہ یہ ہے کہ یہی مارننگ شوز کرنے والے اب ہمارے آئیڈیل بن چکے ہیں۔ ان جیسا بننا، ان جیسے کپڑے پہننا اب ہر لڑکے یا لڑکی کی خواہش بنتی جا رہی ہے۔ انہی شو میں جانے انجانے میں پاکیزہ ہستیوں کی توہین بھی کی جاتی ہے، مگر پھر بھی ان پر کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا۔ اور سب سے بڑھ کر افسوس کی بات تو یہ ہے کہ رمضان کریم جیسے بابرکت مہینے میں یہی لوگ جنہیں دین کا پتہ تک نہیں اور وہ پورا سال بے حیائی کا ذریعہ بنتے ہیں، ناچ گانے کا حصہ رہتے ہیں، رمضان ٹرانسمیشن کے نام پر دین سکھانے کی بھرپور کوشش کرتے نظر آتے ہیں۔ ان کا حلیہ قابل دید ہوگا کہ رمضان مبارک میں بھی آدھا سر ننگا اور فیشن زدہ لباس کی برمار ہوگی اور ہمیں صبر و شکر کی تلقین کی جائے گی۔ سوال یہ ہے کہ کیا ہمارا دین اتنا لاوارث ہو گیا ہے کہ اب ہر ایرا غیرہ اس کی تبلیغ شروع کر دے اور ہم خاموش تماشبین کی طرح صرف تماشا دیکھیں؟ پیارے ناظرین، دین میں وسعت ضرور ہے، مگر خدا را ترقی یا فیشن کے نام پر وہ کام نہ کریں جن سے ہماری آنے والی نسلیں تباہ ہو رہی ہیں۔ میری رائے کے مطابق شوز میں نوجوانوں کے مسائل، منشیات کے استعمال کی روک تھام، انسانی اسمگلنگ وغیرہ کے بارے میں بیداری، انٹرفیس ہم آہنگی، امن کی تعمیر، صنعت کے بارے میں قوم کو تعلیم دینے کے لیے کاروباری اداری اور اس طرح کے مختلف موضوعات۔ ناظرین، تابوت سکینہ اور ہیکل سلیمانی مسلمانوں، عیسائیوں، یہودیوں یعنی تینوں کے لیے مذہبی اعتبار سے روئے زمین پر مقدس ترین چیزیں ہیں۔ تابوت سکینہ کے بارے میں کئی دلچسپ اور روح امیز باتیں مختلف تفسیر قرآن اور اولیاء کرام کے اقوال میں درج ہیں۔ مکمل مطالعے کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ تابوت سکینہ میں کئی انبیاء کی تصویریں ہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مقدس چیزیں بھی موجود تھیں۔ کہا جاتا ہے کہ تابوت سکینہ امام مہدی علیہ السلام کے پاس ہوگا، جس کو دیکھ کر یہودیوں کی ایک کثیر تعداد امام مہدی علیہ السلام کو تسلیم کر لے گی۔ پیارے ناظرین، تابوت سکینہ کیا ہے اور وہ اس وقت کہاں اور کس کے پاس ہے؟ یہی چند ایک سوالات ایسے ہیں جو ہم سب کے دماغ میں آتے ہیں۔ اسی سوالوں کا جواب ہم آج کی ویڈیو میں دیں گے، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ابھی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن کو دبا دیں
اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو بھی دبا کے اس معلوماتی دنیا کا حصہ بن جائیں۔ تابوت سکینہ ایک صندوق کا نام ہے جو شمشاد کی لکڑی کا بنا ہوا ہے۔ اس صندوق میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور ان کی جوتیاں، حضرت ہارون علیہ السلام کا امامہ، حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی، تورات کی تختیوں کے چند ٹکڑے، کچھ من و سلوہ اور انبیاء علیہ السلام کی صورتوں کے الیے وغیرہ موجود تھے۔ بنی اسرائیل میں یہ صندوق بڑا ہی مقدس اور بابرکت سمجھا جاتا تھا۔ یہ لوگ جب کفار سے جہاد کرتے اور کفار کے لشکروں کی کثرت و شان و شوکت دے کر سہم جاتے تو وہ اس صندوق کو اپنے لشکر کے ساتھ رکھ لیتے تھے۔ اس صندوق سے رحمتوں اور برکتوں کا ایسا ظہور ہوتا کہ ان کے دلوں میں سکون و اطمینان پیدا ہو جاتا اور ان کے لرزتے ہوئے دل پتھروں کی چٹانوں سے زیادہ مضبوط ہو جاتے۔ آسمان سے فتح و نصرت نازل ہوتی اور یہ جنگ میں فتح یاب ہو جاتے تھے۔ پیارے ناظرین، بنی اسرائیل میں جب کوئی اختلاف پیدا ہوتا تو یہ لوگ اس صندوق سے فیصلہ کراتے تھے۔ صندوق سے فیصلے کی آواز سنی جاتی تھی۔ الغرض یہ صندوق جو تاریخ میں تابوت سکینہ کے نام سے مشہور ہے، بنی اسرائیل میں اللہ کی رحمت و برکت اور فتح کے نزول کا نہایت مقدس اور بہترین ذریعہ سمجھا جاتا تھا۔ مگر جب بنی اسرائیل طرح طرح کے گناہوں میں مبتلا ہو گئے اور ان کی سرکشی اور بدعمالیاں اپنے عروج پر پہنچ گئیں تو ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ کفار کی قوم حمالقہ نے ایک بہت بڑے لشکر کے ساتھ ان لوگوں پر حملہ کر دیا۔ ان کافروں نے بنی اسرائیل کا قتل عام کر کے ان کی عمارتوں کو توڑ پھوڑ کر سارے شہر کو تہس نہس کر ڈالا اور اس مقدس صندوق کو بھی اٹھا کر ساتھ لے گئے۔ قوم حمالقہ کے کفار نے اس مقدس صندوق کو نجاست کے گندے کوڑے خانے میں پھینک دیا۔ اس بے ادبی کا حمالقہ کے کفار پر یہ وبال پڑا کہ یہ لوگ طرح طرح کی بلاؤں اور بیماریوں میں مبتلا ہو گئے، جس سے قوم حمالقہ کے شہر بالکل برباد اور ویران ہو گئے۔ یہاں تک کہ ان کافروں کو یقین ہو گیا کہ اس مقدس صندوق کی بے ادبی کا عذاب ہم پر نازل ہوا ہے، تو ان کافروں کی آنکھیں کھل گئیں۔ چنانچہ انہوں نے اس صندوق کو ایک بیل گاڑی میں رکھ کر ان بیلوں کو بنی اسرائیل کی بستیوں کی طرف پھینک دیا۔ دوستو، اسی دوران موسیٰ علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل کی رہنمائی حضرت طالوت علیہ السلام کو دی گئی، لہٰذا اس مقدس صندوق کی حفاظت کا ذمہ حضرت طالوت نے اٹھایا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے حضرت طالوت کی صاحبزادی سے عقد کیا کہ آپ کے دل میں ہی اللہ تعالیٰ نے تابوت سکینہ کی حفاظت کا خیال ڈالا۔ آپ تابوت سکینہ کی حفاظت کے لیے ایک عمارت تعمیر کرنا چاہتے تھے، مگر اپنی زندگی میں ایسا نہ کر سکے۔ دوستو، حضرت داؤد کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اس عمارت یعنی ہیکل سلیمانی کی تعمیر کا بیڑا اٹھایا اور جنات کی مدد سے اس کی تعمیر شروع کی۔ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے آخری مراحل میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتا دیا تھا کہ آپ کی زندگی کا وقت پورا ہو چکا ہے، جلد آپ اس دار فانی سے کوچ کر جائیں گے، لہذا آپ نے جنات کو حکم دیا کہ ان کے لیے شیشے کا ایک کمرہ تعمیر کریں۔ کمرے کی تعمیر مکمل ہونے پر آپ اس میں چلے گئے اور اپنی لاٹھی کے سہارے کھڑے ہو گئے تاکہ موت واقع ہو جانے پر آپ کا جسم مبارک زمین پر نہ گرے اور جنات یہی سمجھتے رہیں کہ آپ زندہ ہیں اور ہیکل سلیمانی کی تعمیر مکمل کریں۔ قرآن میں اس واقعے کا ذکر موجود ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب ہیکل سلیمانی کی تعمیر جنات نے مکمل کر لی تو اللہ کے حکم سے جس لاٹھی کے سہارے حضرت سلیمان کھڑے تھے اسے دیمک نے کھا کر کھوکھلا کر دیا اور آپ کا بوجھ نہ سہ سکی، اور آپ جو موت واقع ہو جانے کے بعد اس کے سہارے کھڑے تھے گر گئے، جس سے جنات اور دیگر مخلوقات کو آپ کی موت کا علم ہوا۔ دوستو، ہیکل سلیمانی کے اندر ایک اور کمرہ نما عمارت بھی تعمیر کی گئی جسے قدس کا نام دیا گیا، جہاں ایک پردے کے پیچھے محراب تھی جس میں تابوت سکینہ کو رکھا گیا تھا۔ بنی اسرائیل کے مذہبی رہنماؤں میں یہ رواج تھا کہ وہ ہر سال ایک مقررہ تاریخ پر اپنی باری پر اکیلے ہو کر اس محراب میں داخل ہو کر تابوت سکینہ اور اس میں موجود چیزوں کی صفائی کرتے تھے اور اس مقدس محراب میں عبادت اور دعائیں کرتے تھے۔ بنی اسرائیل کے لیے یہ قبلے کے طور پر مقرر کیا گیا تھا۔ یہ مسلمانوں کا بھی قبلہ اول رہا ہے، اور پھر مدینہ میں مسجد قبلتین میں امامت کرواتے ہوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بذریعہ وحی حکم نازل کیا گیا تھا کہ آپ اپنا رخ کعبہ شریف کی طرف کر لیں۔ تقریباً 890 سال قبل جب ایک سفاک اور ظالم بادشاہ بخت نصر نے بنی اسرائیل پر حملہ کیا تو دوسری عمارتوں کے ساتھ ساتھ ہیکل سلیمانی کو بھی تباہ و برباد کر دیا۔ اسی افراتفری میں تابوت سکینہ غائب ہو گیا اور آج تک اس کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ کئی روایات میں یہ بھی آیا ہے کہ اسے آسمانوں پہ واپس اٹھا لیا گیا اور امام مہدی کے نزول کے وقت اسے زمین پر واپس بھیجا جائے گا۔ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ قیامت آنے سے پہلے ہیکل سلیمانی کی تعمیر دوبارہ کی جائے گی، اسی لیے یہودی کہتے ہیں کہ حضرت سلیمان کے دور میں جن پتھروں سے ہیکل سلیمانی تعمیر کی گئی تھی وہ آج مسجد اقصیٰ کی زمین کے نیچے دفن ہیں، اور ان کی تلاش کے بعد دوبارہ سے ہیکل سلیمانی انہی پتھروں سے تعمیر کی جائے گی۔ مسلمانوں کے لیے یہ جگہ اس لیے مقدس ہے کہ یہ ان کا قبلہ اول ہونے کے ساتھ ساتھ مسجد اقصیٰ کا مقام بھی ہے،
جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے موقع پر آسمان پر جانے سے پہلے مسجد اقصیٰ میں تمام انبیاء اور رسولوں کی امامت کروائی تھی۔ یہودی ہیکل کی ایک بچ جانے والی پسماندہ دیوار میں واقع دروازے کے متعلق عقیدہ رکھتے ہیں کہ یہ قیامت سے قبل ان کے آخری نبی اور بادشاہ کی واپسی کا رستہ ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ جب اس دروازے سے ان کے بچہ نکلے گا تو ان کے پیچھے تمام مردے اٹھ کھڑے ہوں گے، جبکہ اسلامی تعلیمات کے مطابق قیامت کے قریب دجال کا ظہور ہوگا اور تمام دنیا کے یہودی اس کی بادشاہت اور نبوت کو تسلیم کرتے ہوئے اس کے جھنڈے تلے جمع ہو جائیں گے۔ وہ بھی ایک عام دن تھا جس دن مکیش امبانی کی قسمت بدلنے والی تھی۔ سرکاری ملازمین اپنے اپنے دفتر جانے کی تیاری کر رہے تھے، مائیں اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے کی تیاری کر رہی تھیں۔ اسی سب میں کروڑوں کی آبادی رکھنے والے ملک بھارت کا ایک نوجوان مکیش امبانی بھی کوٹ پتلون پہن کر یونیورسٹی جانے والا ہی تھا کہ اچانک اسے آواز سنائی دی، بیٹا آج سے آپ نے یونیورسٹی نہیں جانا۔ اس نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو اس کا باپ اسے یونیورسٹی جانے سے منع کر رہا تھا، جو اسے اب تک اپنا پیٹ کاٹ کر بڑی چاہ سے تعلیم دلوا رہا تھا۔ مکیش امبانی نے دبے ہوئے لہجے میں اپنے باپ سے پوچھا، ابو آج کوئی خاص بات پیش آئی ہے جس کی وجہ سے آپ مجھے یونیورسٹی جانے سے روک رہے ہیں؟ یہ بات مکیش کے لیے زیادہ حیران کن اس لیے بھی تھی کہ پوری زندگی اس کے باپ کی خواہش تھی کہ اس کا بیٹا پڑھ لکھ کر بڑا انسان بنے اور اپنے باپ کا نام روشن کرے۔ باپ کی یہ بات سن کر اس کے دل و دماغ میں خیالات کا ایک طوفان کھڑا ہو چکا تھا۔ وہ فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ وہ اپنے باپ کو ہاں یا منفی میں جواب دے۔ اس نے بڑی محنت سے پڑھا تھا اور اعلیٰ تعلیم کے لیے دن رات ایک کی تھی۔ وہ اپنی تعلیم مکمل کرنا چاہتا تھا، لیکن ایک کڑا امتحان اس کے سامنے تھا۔ مکیش نے اس امتحان کو کیسے پاس کیا اور آخر ایسا کیا ہوا کہ مکیش امبانی کے باپ دھیرو بھائی امبانی، جو اپنے بیٹے کو پڑھا لکھا کے ایک بڑا انسان بنانا چاہتے تھے، اچانک انہوں نے اپنے بیٹے کو یونیورسٹی جانے سے روک دیا۔ اسی بات کا ذکر ہم آج کی ویڈیو میں کریں گے، لیکن حسب روایت ان تمام ناظرین کا تہہ دل سے شکریہ جنہوں نے مارخوٹ ٹی وی کو سبسکرائب کیا، اور نئے آنے والے ناظرین ابھی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو بھی دبا کے اس معلوماتی دنیا کا حصہ بن جائیں۔ پیارے ناظرین، اس بات کا آپ سب کو علم ہوگا، مکیش امبانی ایک تاجر ہیں اور ہندوستان کا امیر ترین شخص ہے۔ یہ ایک کمپنی کا چیئرمین، مینجمنٹ ڈائریکٹر اور اس کا سب سے بڑا شیئر ہولڈر بھی ہے۔ فوربس میگزین 2013 کے مطابق یہ بھارت کا پہلا اور دنیا کا 37واں امیر ترین شخص ہے۔ مکیش امبانی کی کہانی کا آغاز اس دن سے شروع ہو گیا تھا جس روز اس کے باپ نے یونیورسٹی جانے سے اسے روک دیا تھا۔ مکیش امبانی کا بچپن دوسرے بچوں سے مختلف نہیں ہے۔ اس نے بھی دوسرے بچوں کی طرح تعلیم حاصل کی اور اپنے تعلیمی سفر جاری رکھے ہوئے تھا۔ اس کے سامنے بھی کچھ کرنے کا جذبہ تھا۔ اسی جذبے اور ولولے کے تحت مکیش نے میٹرک کرنے کے بعد کیمیکل انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کی اور اس کے بعد MBA کی ڈگری کے لیے داخلہ لے لیا۔ MBA کا سفر ابھی جاری ہی تھا کہ مکیش امبانی نے باپ کے کہنے پر اپنی تعلیم کا سفر یہیں پر مؤخر کیا۔ ہوا یوں کہ اندرا گاندھی کے دور حکومت میں سرکار نے 1980 میں پولیسٹر فلامنٹ مینوفیکچرنگ پرائیویٹ سیکٹر کے لیے کھولی۔ مکیش کے باپ دھیرو بھائی امبانی نے لائسنس کے لیے درخواست جمع کروائی کہ وہ پولیسٹر فلامنٹ مینوفیکچرنگ پلانٹ لگانا چاہتے ہیں۔ اس وقت سخت مقابلے کی فضا تھی۔ ٹاٹاز، برلاز اور 43 لوگ ان جیسے اور بھی میدان میں اترے ہوئے تھے۔ قدرت کا ایسا کرنا ہوا کہ مکیش کا باپ لائسنس حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اب مسئلہ یہ پیدا ہو گیا کہ اس پلانٹ کو کون چلائے۔ دھیرو بھائی اکیلا تو چلانے سے رہا، اس مشکل سے نکلنے کی اسے یہ راہ سوجی کہ وہ اپنے بڑے بیٹے مکیش کو یونیورسٹی سے نکال کر اپنے ساتھ کام میں شامل کر لے، اور اس نے ایسا ہی کیا۔ مکیش کو کہا تو اس نے سمجھداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے باپ کے حکم پر سرے تسلیم خم کیا۔ یہی موڑ مکیش کے لیے کامیابی کا سرچشمہ ثابت ہوا۔ اس کے بعد اس کی کامیابی کا سفر شروع ہوا اور آج تک رواں دواں ہے۔ مکیش نے شروع میں پولیسٹر فلامنٹ کے کاروبار میں کوئی خاصا نفع حاصل نہیں کیا، اور یوں مکیش زندگی میں پہلی دفعہ کسی امتحان میں فیل ہوا۔ اس نے دیکھا کہ اس میں نفع اس کی توقع کے مطابق نہیں ہے۔ ٹیکسٹائل اور پولیسٹر فائبرز میں مکیش کا تجربہ بھی نہیں تھا اور اسے اس کے صحیح طریقے کا علم بھی نہیں تھا، کیونکہ مکیش نے تو کیمیکل انجینئرنگ میں تعلیم حاصل کی تھی۔ لہٰذا کچھ ہی عرصے میں اس نے کمپنی کو پیٹرولیم کی طرف لے آیا۔ اس میں پیٹرولیم کی ریفائننگ کا کام ہونے لگا، اس سے آئل، گیس وغیرہ حاصل کی جانے لگی۔ مکیش نے اس کے بعد ریلائنس انفوکام لمیٹڈ کی بنیاد رکھی اور اس میں انفارمیشن اور کمیونیکیشن ٹیکنالوجی پر کام کرنے لگا۔ اس طرح مکیش کامیابی کے سالوں کا سفر مہینوں اور دنوں میں طے کرنے لگا۔ مکیش کے مطابق جب آپ ایک پروڈکٹ پر کام کرتے ہیں تو پھر ناگہانی آفت کی وجہ سے آپ کی پشت زمین سے جا لگتی ہے۔
اس لیے ایک کاروبار کے بجائے بہت سارے آپ کام کریں. اگر ایک نقصان میں جا رہا ہو تو دوسرا آپ کو نفع دے. اس طرح آپ اپنے کاروبار کی گاڑی مستحکم رکھ سکیں گے. اسی کی دہائی میں مجھے سیاست میں قطعاً دلچسپی نہیں تھی. یہ الفاظ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کے، جو انہوں نے اپنی کتاب عمران خان پاکستان اے پرسنل ہسٹری میں لکھے. 22 سال قبل 1996 میں لاہور کے زمان پارک میں عمران خان نے جس تحریک انصاف کی بنیاد رکھی تھی، 25 جولائی کو ہونے والے عام انتخابات میں وہی تحریک انصاف زبردست کامیابی سے ملک کی سب سے اکثریت جماعت بن کر ابھری ہے. کرکٹ اور سیاست دونوں میدانوں میں عمران خان کی کامیابی کا آخر کار راز کیا ہے؟ پیارے ناظرین، آپ کا قیمتی وقت ضائع کیے بغیر ہم ویڈیو کی طرف بڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے ان تمام ناظرین کا شکریہ جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا، اور نئے آنے والے ناظرین ابھی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن کو دبا کے اس معلوماتی دنیا کا حصہ بن جائیں، اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے ہمارے معزز ناظرین تک پہنچ سکے. عمران خان نے 25 جولائی کو اپنی 22 سالہ سیاسی زندگی میں 3 طرح تاریخ رقم کی ہے. پہلی، عمران خان نے 5 حلقوں سے منتخب ہو کر ذوالفقار علی بھٹو کا ریکارڈ توڑ ڈالا جو 3 حلقوں سے منتخب ہوئے تھے. دوسری، پی ٹی آئی پہلی جماعت بن گئی ہے جس نے دوسری مدت کے لیے خیبر پختونخوا میں کامیابی حاصل کی اور اس کی پوزیشن مزید مستحکم ہوئی. تیسری، پی ٹی آئی وفاق میں حکومت بنانے والی پہلی جماعت بن گئی ہے جو کراچی کو بھی مین سٹریم سیاست میں لے کر آئی. قبل از وقت ساری جماعتیں جو وفاق میں حکومت سازی کرتی آئی ہیں وہ کراچی میں اکثریت حاصل نہیں کر پاتی تھیں. کرکٹ اور سیاست دونوں میدانوں میں ابتدائی ناکامیوں کے بعد مستقل مساجی اور پختہ ارادوں کی وجہ سے بالآخر کامیابی نے عمران خان کے قدم چومے. 2008 سے لے کر حالیہ الیکشن تک انہوں نے نوجوانوں اور خواتین میں مقبولیت حاصل کی اور اپنے ووٹ بینک میں اضافہ ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ تبدیلی کا نعرہ ایک ایسی امید کو ظاہر کرتا ہے جو کسی دوسری بڑی جماعت میں نظر نہیں آتی. ایک اور وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ انہیں اس سے قبل آزمایا نہیں گیا، جبکہ مخالف جماعتوں پی پی اور نون لیگ اپنے ماضی کی وجہ سے بھی ووٹروں کو متوجہ نہ کر سکی اور ان کے بارے میں مایوسی کے عنصر نمایاں رہا. عمران خان نے 2008 میں اپنی موجودگی کا احساس دلایا جب سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی شہادت سے ایک سیاسی خلا پیدا ہو گیا، اور پھر آصف زرداری کے بارے میں ووٹرز کی جو رائے بنی اس نے اس خلا کو مزید گہرا کیا اور عمران خان اور ان کی جماعت نے اس خلا کا فائدہ اٹھایا. پنجاب میں پی ٹی آئی نے پیپل پارٹی کو بڑا نقصان پہنچایا. پی پی اور نون لیگ فرینڈلی اپوزیشن نے بھی عمران خان کو واحد اپوزیشن لیڈر بنا کر ابھرنے میں مدد کی. اس طرح 2013 کے انتخابات کے بعد ایم کیو ایم میں مسلسل دھڑے بندی نے عمران خان کو کراچی میں پہنچ جمانے میں مدد دی. کراچی والے جماعت الاسلامی کی طرف لوٹ کر نہیں گئے، اس کی بجائے انہوں نے 2013 اور 2018 کے انتخابات میں پی ٹی آئی کو ایم کیو ایم کے متبادل کے طور پر چنا. کراچی اور کے پی کے نتائج کو دیکھا جائے تو عمران خان کی جماعت نے مذہبی جماعتوں کے ووٹ بینک کو بھی کافی نقصان پہنچایا ہے. جماعت اسلامی اور جمیعت علماء اسلام دونوں جماعتوں کے سربراہ سراج الحق اور مولانا فضل الرحمان کے پی کے میں اپنے آبائی نشستوں سے بھی ہار گئے. پی ٹی آئی کے کراچی میں جیتنے کی 3 وجوہات ہو سکتی ہیں. پہلی، ایم کیو ایم کے 4 دھڑوں میں تقسیم ہونا اور اس کی قیادت کو پیدا کردہ کنفیوژن. دوسری، تحریک لبیک پاکستان نے بہت سوں کو حیران کر دیا، گو کہ ان کا یہ پہلا الیکشن تھا، پھر بھی ان کی امیدواروں نے 15,000 سے 40,000 ووٹ حاصل کیے اور کراچی سے صوبائی اسمبلی کی 2 سیٹیں بھی لے اڑے. سب سے حیران کن لیاری کا علاقہ تھا جہاں تحریک لبیک کے امیدوار نے بلاول بھٹو سے بھی زیادہ ووٹ حاصل کیے. پی ٹی آئی 2013 میں کراچی سے 8 لاکھ سے زائد ووٹ لے کر سیاسی تجزیہ کاروں کو حیران کر دیا تھا اور یہ تعداد 4 بھی ہو سکتی تھی، مگر پارٹی کراچی میں زیادہ منظم ہوئی. کراچی میں 2013 کی نسبت پی ٹی آئی نے 2 گنا ووٹ حاصل کیے. عمران خان اور عارف علوی نے 90,000 سے زائد ووٹ حاصل کیے ہیں. اس سے جماعت اسلامی کے ووٹ بینک کو خاصا نقصان پہنچا. میرا یقین ہے کہ ایم کیو ایم اور جماعت اسلامی کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، اگرچہ یہ بھی حقیقت ہے کہ گزشتہ 5 سال میں ایم کیو ایم کے ساتھ جو کچھ ہوا، خاص طور پر 22 اگست کے بعد ایم کیو ایم میں جو تقسیم ہوئی، اس کا سارا فائدہ پی ٹی آئی نے اٹھایا. حالیہ نتائج پاک سرزمین پارٹی کے لیے بھی آنکھیں کھولنے کے مترادف ہیں، کیونکہ انہوں نے عمران خان کی دعوت کے باوجود پی ٹی آئی کے ساتھ ہاتھ ملانے سے انکار کیا. 2013 میں خیبر پختونخوا میں پرویز خٹک کی حکومت نے صحت، تعلیم اور پولیس کے نظام کو جس طرح بہتر کیا،
اس نے بھی پی ٹی آئی کو 2018 میں اس ملک گیر کامیابی سے ہمکنار کر دیا۔ پشاور میں عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما غلام احمد بلور نے اپنی شکست تسلیم کرتے ہوئے پی ٹی آئی امیدوار کی جیت کے اعتراف کر کے بالغ نظری کا ثبوت دیا ہے۔ پیارے ناظرین، اس طرح عمران خان تمام جماعتوں کے مضبوط ووٹ بینک پر نقب لگا کر اور نچلے طبقے سے لے کر اپر کلاس تک اپنا مضبوط ووٹ بینک مستحکم کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ ذات اور عظیم نعمتوں میں شمار ہونے والا مقدس پانی آب زمزم دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے تبرک اور شفا کی حیثیت رکھتا ہے۔ خانہ کعبہ سے صرف 20 میٹر دور زمزم کا کنواں کرۂ ارض پر پانی کا سب سے بڑا چشمہ قرار دیا جاتا ہے۔ آج تک کی سائنس کی تحقیقات سے پتہ چلتا ہے کہ کوئی چشمہ 60 یا 70 سال سے زیادہ عرصہ تک جاری نہیں رہتا، لیکن حیران کن طور پہ آب زمزم کے چشمے کی عمر 5000 سال سے بھی زیادہ ہو چکی ہے۔ آخر صحراؤں کی زمین پر جہاں آس پاس پانی کا نام و نشان بھی نہیں، وہاں اس چشمے کا پانی کہاں سے آتا ہے؟ خشک ہو جانے کے باوجود اس چشمے کا پانی دوبارہ سے کیسے نکل پڑا؟ اور سائنس اس مقدس پانی کی خصوصیات کو جان کے کیوں حیران ہو گئی؟ انہی چند ایک باتوں کا ذکر ہم آج کی ویڈیو میں کریں گے، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ابھی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو بھی دبا کے اس معلوماتی دنیا کا حصہ بن جائیں۔ دوستو، زمزم کا چشمہ اس وقت پھوٹا جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حکم خداوندی کے تحت اپنی زوجہ ہاجرہ اور بیٹے اسماعیل کو مکہ مکرمہ کی اس چٹیل میدان وادی میں چھوڑنے کا حکم دیا۔ حضرت ہاجرہ کے پاس جب کھانا اور پانی ختم ہو گیا تو انہوں نے صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان پانی کی تلاش میں چکر لگانا شروع کر دیے۔ اسی دوران حضرت جبرائیل امین تشریف لائے اور انہوں نے اللہ کے حکم سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیوں کے نیچے سے پانی کا ایک چشمہ جاری کیا۔ حضرت ہاجرہ نے بچے کو اس چشمے سے پانی پلایا اور خود بھی پی کر پیاس بجھائی۔ زمزم کے پانی کے حوالے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی احادیث بھی مروی ہیں۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اسماعیل پر رحمت نازل کرے، اگر وہ انہیں کچھ دیر اور وہاں چھوڑ دیتی تو ایک بڑا چشمہ نکلتا، یا آپ نے فرمایا کہ ایک مہین دریا بہہ پڑتا۔ پیارے ناظرین، جہاں پہ ایک دلچسپ اور روح امیز بات یہ ہے کہ زمزم کا پانی ایک دفعہ خشک ہو گیا۔ تاریخ میں اس بات کا واضح ذکر بھی کیا گیا ہے۔ جب کنویں کا پانی خشک ہو گیا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اباء و اجداد میں عبد المطلب نے ایک خواب دیکھا جس میں انہیں کنویں کو دوبارہ کھودنے کا حکم دیا گیا۔ انہوں نے یہ کنواں دوبارہ کھودا اور پانی پھر نکل پڑا۔ تقریباً 5000 سال گزر جانے کے بعد اس چشمے کا پانی کی مقدار نہ ہی کم ہوئی اور نہ ہی اس کی تاثیر میں کوئی کمی نظر آئی۔ اگر سائنس کی بات کی جائے تو سائنس صحراؤں کی زمین پر اتنے پرانے چشمے اور اس میں موجود پانی کی مقدار اور تاثیر کے بارے میں بالکل خاموش اور حیران کن نظر آتی ہے۔ دوستو، زمزم میں پانی 3 مقامات سے آتا ہے۔ یہ پتہ چلا ہے کہ اس کنویں میں حجر الاسود، جبل ابو قیس اور المقبریہ کی سمتوں سے جمع ہوتا ہے۔ زمزم کنویں کو محفوظ بنانے کے لیے اس کے ارد گرد ایک عمارت بنائی گئی ہے۔ کنویں کی اطراف میں ایک جالی بھی لگائی گئی ہے۔ اس کنویں کا ایک پرانا ڈول جس پر 1299 کی تاریخ تحریر ہے، ارمین شریف کے عجائب گھر میں موجود ہے۔ زمزم کے کنویں کو سن 1400 میں شاہ خالد مرحوم کے حکم پر صاف کیا گیا۔ سن 2010 میں شاہ عبداللہ بن عبدالعزیز نے زمزم کے پانی کو صاف اور محفوظ کرنے کے لیے $700 ملین کے منصوبے کی منظوری دی۔ پانی کی سائیکلنگ اور صفائی کے باوجود سائنس اس بات کو ماننے پر مجبور ہو گئی ہے کہ اس کی تاثیر میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ دوستو، سائنس کا کہنا ہے کہ کنویں کے پانی میں حشرات اور نباتات کی افزائش ایک قدرتی عمل ہے، مگر آب زمزم کے کنویں اور پانی میں کسی قسم کے حشرات اور نباتات نہیں پائے گئے، جو اس کے پاک اور صاف ہونے کی اہم دلیل ہے۔ سائنسدان حیران ہے کہ 5000 سال کا عرصہ گزرنے کے باوجود نہ ہی تو اس کا پانی کم ہو رہا ہے اور نہ ہی اس کی تاثیر اور اس میں موجود معدنیات کی شرح میں کسی قسم کی تبدیلی واقع ہوئی ہے۔ اسی زمن میں ایک انتہائی مشہور واقع جرمنی عیسائی ڈاکٹر کینٹ پیفیفر ہیں، جنہوں نے زمزم کے مقدس پانی پر 2005 میں تحقیق کی، اور پھر انہوں نے ایک ٹی وی انٹرویو میں جو کچھ کہا وہ اب تاریخ کا حصہ بن چکا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ تقریباً 12 سال قبل ان کے ایک دوست جدہ سے آب زمزم لے کر آئے تو انہوں نے اپنی لیبارٹری میں جدید ترین آلات کے ذریعے اس پانی کا معائنہ کیا۔ پیارے ناظرین، یہاں پہ ایک بہت دلچسپ بات آپ کو بتاتے چلیں کہ زمزم کے پانی پر اس تحقیق سے پہلے دنیا کا سب سے صاف پانی جرمنی کے شہر میونک کا سمجھا جاتا تھا، لیکن اس جرمن عیسائی ڈاکٹر نے دونوں پانیوں پر تحقیق کر کے کہا کہ میونک کا پانی بظاہر صاف اور خالص ہونے کے باوجود آب زمزم کے سامنے بحث ایک بے فائدہ اور تباہ کن محلول ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جب میونک کے پانی اور آب زمزم کے الیکٹرو میگنیٹک فیلڈ کی تصویر حاصل کی گئی تو واضح طور پر دیکھا گیا ہے کہ آب زمزم کی فیلڈ انتہائی متوازن اور ہموار تھا، جبکہ میونک کے پانی کی فیلڈ اس کے مقابلے میں بالکل غیر ہموار اور بے قاعدہ تھی۔
اس عیسائی ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ وہ تو چاہتے ہیں کہ ہر شخص روزانہ آب زمزم پیے، لیکن چونکہ یہ ممکن نہیں کہ ساری دنیا کے لوگ اس پاکیزہ پانی تک رسائی حاصل کر سکے، اس لیے جب اور جتنا ممکن ہو تو اس کا استعمال ضرور کیا جائے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وہ آب زمزم کے الیکٹرو میگنیٹک فیلڈ کی بنیاد پر ایک نیا طریقہ علاج بھی متعارف کروائیں گے تاکہ انسانیت اس سے بھرپور طریقے سے مستفید ہو سکے۔ کینٹ پفیفر ڈاکٹر کا انٹرویو انٹرنیٹ پر بآسانی دستیاب ہے اور انگریزی زبان سے واقفیت رکھنے والا کوئی بھی شخص اسے سن کر جان سکتا ہے کہ ترقی یافتہ یورپ کا ایک قابل ڈاکٹر مقدس آب زمزم کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ دوستو، مارخور ٹی وی امید کرتا ہے کہ آج کی ویڈیو دیکھنے کے بعد روئے زمین پر مقدس ترین پانی زمزم کے بارے میں آپ کی معلومات میں کافی حد تک